अम्मी ने उससे कहा था कि वो ऑफिस से सलमान के यहाँ चली जाए। यूँ तो वो उस्मान को भी भेज सकती थी, लेकिन उसे अभी इतनी अकल नहीं थी, या फिर राहिला कुछ ज़्यादा होशियार थी जो हर बात उससे उगलवा लेती थी। जबकि सलमान ने सख्ती से मना किया था कि राहिला के सामने उनसे किसी खर्चे की बात ना की जाए, इसलिए अम्मी ने उसे जाने को कहा था कि वो तरीके से राबिया की बात तय होने का बता देगी और फिर अलहदगी में सलमान से कुछ इंतज़ाम करने को भी कहेगी। जब भी उसे ऑफिस आते ही नादरा से कह दिया था कि शाम में वो उसके साथ जाएगी, लेकिन फिर लंच टाइम में शहरयार अफंदी ने उसे अपने साथ चलने को कह दिया और उसे वो मना नहीं कर सकती थी। नादरा से फिर किसी दिन का कहकर शहरयार अफंदी के साथ उसके घर आ गई थी, और शायद उसका पहले से प्रोग्राम था। जब भी उसे सीधा ड्राइंग रूम में ले आया था। गलती हो गई, मुझे रामिश को भी बुला लेना चाहिए था, उसे आपसे मिलने का बहुत इश्तियाक है। शहरयार अफंदी ने उसके लिए चेयर घसी खींचते हुए कहा, रामिश आपका दोस्त? उसने पूछा। हाँ, वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है। खैर, फिर कभी मैं आपको उससे ज़रूर मिलवाऊंगा, लेकिन शायद आप। वो जाने क्या कहते हुए खामोश हो गया। फिर बैठने के बाद उसे देखकर बोला, दोस्तों में इतना तकल्लुफ़ नहीं होना चाहिए। आई मीन, अगर मैं आपको तुम कहकर मुखातिब करूँ तो आप माइंड तो नहीं करेंगी? नहीं, वो ज़रा सा मुस्कुराई। थैंक्स यू, तुम भी मुझे इसी तरह मुखातिब कर सकती हो, वो बच्चों की तरह खुश होकर बोला। और हाँ, आइंदा मुझे सरवर भी मत कहना। फिर क्या कहूँ? वो खांसी महसूस होकर उसे देखने लगी थी। शायरी, या अगर तुम कुछ और कहना चाहो तो। नहीं, शायरी ठीक है, अलबत्ता तुम कहने में वक्त लगेगा, उसने कहा तो वो बेख्तियार बोला था, मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है। जी, वो उसका मतलब समझ कर सहम सी गई। ये चाइनीज़ राइस लो। वो फ़ौरन बात बदल गया। रशीद अब चाइनीज़ खाने बहुत अच्छे बनाने लगा है, और सुबह मैं स्पेशली उसे कह कर गया था। गोया आपका पहले से प्रोग्राम था, उसने सर झटक कर अपना ध्यान बटाया। हाँ, और मैंने मामा से भी कह दिया था कि आज मैं अपनी दोस्त के साथ लंच घर पर करूँगा। अब प्लीज़ तुम तकल्लुफ़ नहीं करो। नहीं, वो फ़ौरन अपनी प्लेट पर झुक गई, तो फिर उसने कोई बात नहीं की, खामोशी से खाना खाया। उसके बाद रशीद से चाय का कहकर उससे पूछने लगा, यहीं बैठोगी या लाइब्रेरी? लाइब्रेरी। वो उठ खड़ी हुई और जब उसके साथ लाइब्रेरी में दाखिल हुई तो कहने लगी, मैं आज कोई किताब नहीं लूँगी। क्यों? क्योंकि जो पहले ले गई थी वो भी नहीं पढ़ी, असल में टाइम ही नहीं मिलता। उससे कहा तो वो कुछ अनसुनी कर गया। फिर उसके सामने बैठा तो कहने लगा, रात मैंने बड़ा दिलचस्प ख्वाब देखा, लेकिन तुम्हें शायद अजीब लगे। अच्छा, क्या देखा? उसने सरसरी पूछा था। तुम्हारा जहाज़, उसने मुस्कुरा कर कहा, तो वो चौंकने के साथ पूरी तरह मुतवज्जे हो गई। मेरा जहाज़? हाँ, जिसे तुम बहुत ऊंचा उड़ाना चाहती हो, और मैंने देखा वो सितारों की कहकशाओं में भटक रहा था, शायद उसे रास्ता नहीं मिल रहा था। वो ख्वाब सोचते हुए खो गया था, और वो उसे देखते हुए। फिर फिर तुमने मुझे पुकारा था। फिर फिर मैं कहाँ था? शायद आसमान पर, लेकिन मैंने तुम्हारी आवाज़ सुनी थी और तुम्हारी तरफ दौड़ा भी था। फिर फिर मेरी आंख खुल गई। वो उस तक ना पहुंचने पर जितना मायूस हो रहा था, इसी कदर वो आजुर्दा, और फिर जैसे खुद को तसल्ली दी, ख्वाब ही तो था। हाँ, शहरयार के होंठों से हाँ की सूरत, गहरी सांस खारिज हुई। फिर सर झटक कर बोला, पता नहीं हम क्या क्या सोचते हैं। खैर, तुम बताओ, तुम्हें मेरा ख्वाब अजीब लगा? नहीं, दिलचस्प था, वो उससे इत्तफाक कर गई। वाक़ई? वो कज़न इधर-उधर देखते हुए सोचने लगी कि आप क्या बात करें, तो याद आया कि 20 को उसकी बर्थडे है, और इसी ख़्याल से उसे मुख़ातिब करके बोली, "शहरी, मैं आपको एक गिफ्ट देना चाहती हूँ।" "क्या?" वो ख़ासा मुतजस्सिस हो गया था, लेकिन वो उल्टा उसी से पूछने लगी, "यही तो मैं समझ नहीं पा रही कि क्या दूँ? आप बताएँ, मुझसे क्या लेना चाहेंगे?" "मैं तुमसे क्या लेना चाहूँगा?" वो सोचते हुए अंदाज़ में दोहराकर उसे देखने लगा। नज़रें उस पर थीं, और ज़हन दिल की आवाज़ों में उलझने लगा था। कोई अनहोनी ख़्वाहिशें तो नहीं थीं। फिर भी वो परेशान हो गया और ज़रा से कंधे उचकाकर बोला, मैं नहीं बता सकता। जो तुम्हारा दिल चाहे, या छोड़ो, कोई ज़रूरत नहीं है गिफ्ट-विफ्ट देने की। अच्छा, देखूँगी, अभी तो आप मुझे इजाज़त दें, क्योंकि मुझे अपने भाई के घर जाना है।" वो अचानक जाने का सोच कर बोली, अरे! कितनी अजीब बात है, मैं तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं जानता। मेरा मतलब, तुम्हारा घर और घर वाले कौन-कौन हैं? वो भाई के ज़िक्र पर बाकी सबको पूछने लगा था। मेरे वालिदैन और हम 3 बहनें और 2 भाई हैं। वो पहले एक ही जुमले में बताकर फ़ारिग हो गई, लेकिन जब देखा कि वो उसी तरह सवालिया निशान बना बैठा है, तब कहने लगी, सबसे बड़े भाई हैं, जिनके यहाँ अभी मुझे जाना है, वो मैरिड हैं। उनके बाद बहन है, जिसकी समझे एंगेजमेंट हो गई है। फिर मैं आपके सामने हूँ, और मुझसे छोटे दोनों बहन-भाई अभी पढ़ते हैं। और फ़ादर, वो क्या करते हैं? मेरे फ़ादर इंजीनियर हैं। वो उसी कदर कहकर खामोश हो गई, तो वो पूछने लगा, कहाँ होते हैं? आई मीन, गवर्नमेंट जॉब है या प्राइवेट? आजकल तो घर पर ही होते हैं। असल में उनका एक्सीडेंट हो गया था, बहुत सीरियस। तकरीबन 15 दिन हॉस्पिटल में रहे। फिर घर पर भी डॉक्टर ने रेस्ट ही बताया, और अब तो अल्लाह का शुक्र है, बहुत बेहतर हैं। और अभी उन्होंने अपनी पुरानी जॉब पर दोबारा अप्लाई किया है, देखें क्या होता है। वो सीधे-साधे अंदाज में बताकर यूँ देखने लगी, जैसे बस, या कुछ और। इंशाल्लाह अच्छा ही होगा, और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे ज़रूर बताना, उसने बड़े खुलूस से कहा। तो वो ज़रा सा सर हिलाकर उठ खड़ी हुई। अगर कहो तो मैं तुम्हें
नहीं शहरी में चली जाऊंगी, आप प्लीज़ यहीं रुकें। वो सहूलत से मना करती हुई बाहर निकल आई, जबकि यहाँ से उसे भैया के घर का रूट भी मालूम नहीं था। मेन रोड पर आकर कितनी देर खड़ी रही, फिर एम ए जिना रोड और वहाँ से दूसरी वैन के जरिए भैया के घर पहुंची तो वहाँ राहिला अकेली थी। ओहो, आज तुम आज कैसे आ गई? राहिला ने छूटे ही अपने मखसूस अंदाज में टोका। बस आपसे मिलने को दिल चाहा आ गई। भैया नहीं आया अभी? उसने जवाब के साथ पूछा। नहीं, आजकल देर से आते हैं। आओ बैठो, खाना खाओगी? नहीं भाभी, खाना खा चुकी हूँ। कहाँ, ऑफिस में खाती हो? जी, आप सिलाई कर रही थीं? उसने सिलाई मशीन देखकर पूछा। हाँ, बस नन्हे मेहमान की तैयारियां हो रही हैं। सलमान तो इतने खुश हैं कि क्या बताऊं। राहिला अपनी अहमियत जताने के लिए सलमान का नाम जरूर लेती थी। मैं भी आपको एक खुशखबरी सुनाने आई हूँ। उसने कदरे रुक कर कहा तो राहिला फौरन बोली, अब्बू की नौकरी लग गई? वो भी लग जाएगी, अभी तो मैं ये बताने आई हूँ कि राबिया की बात पक्की हो गई है। उससे कहा तो राहिला बज़ाहिर खुश होकर बोली, है उसी डॉक्टर के साथ? और तुम ऐसे कैसे आ गई बगैर मिठाई के? मिठाई भी आ जाएगी, बल्कि आप डोर बेल से उसकी आवाज़ अधूरी रह गई, जबकि राहिला सलमान आगे कहती हुई उठ कर गई। फिर वहीं से उसकी आवाज़ आने लगी थी, राबिया की बात पक्की हो गई और तुम्हें खबर ही नहीं। हालांकि तुम उस घर के बड़े हो, लेकिन तुम्हारे माँ बाप तुम्हें कुछ नहीं समझते। आइंदा तुम भी उनकी किसी खुशी गमी में शरीक नहीं होना। आहिस्ता बोलो, अंदर फायका मौजूद है। सलमान ने टोका भी तो इसलिए कि वो सुन ना ले। तो मैं क्या डरती हूँ उससे? चलो उसके सामने बात करती हूँ। राहिला सलमान का हाथ खींचते हुए अंदर आई तो वो अपनी जगह से खड़ी हो गई। अस्सलाम वालेकुम भैया। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है बेटा? सलमान ने उसके सर पर हाथ रखा तो वो उनके कंधे से लग गई। आप इतने दिनों से आए नहीं? क्या करूँ, ऑफिस से इसी वक्त आता हूँ। मैं वैसे आऊँगा, एक दो दिन में चक्कर लगाऊंगा। घर में सब ठीक है ना? सलमान ने अपनी मजबूरी बताकर पूछा तो इससे पहले राहिला बोल पड़ी, ठीक है, जब भी तो इतने बड़े बड़े काम हो रहे हैं। तुम तो चुप करो, सलमान ने डांट कर कहा तो राहिला बुड़बुड़ाती हुई कमरे से निकल गई। भाभी नाराज हो गई। वो खाइफ हो गई थी। अरे नहीं, उस ढीठ पर कोई असर नहीं होता। अभी देखना, फिर बक बक करती आ जाएगी। सलमान उसे अपने साथ बिठाते हुए बोले, तुम सुनाओ, राबिया की कहाँ बात हुई? वो जो अम्मी ने आपको बताया था, डॉक्टर अफान के साथ। और भैया सब कुछ किसी प्रोग्राम के तहत नहीं हुआ। बस उस रोज़ डॉक्टर साहब की बहन आई और एकदम से बात तय हो गई, वरना आपको ज़रूर पहले से इत्तला की जाती। उसे सफाई पेश की। अरे ये सब पुरानी बातें हैं कि पहले सारे खानदान से मशवरा करो और एक एक आकर लड़के को देखे, और जब सब ओके कर दें तब बात तय होती थी। खैर, मुझे खुशी है कि ये मसला हल हुआ। अम्मी अबू को राबिया की बहुत फिक्र थी। उसे कोई पसंद भी तो नहीं आता था। ये डॉक्टर साहब कैसे हैं? सलमान ने बुरा मानने के बजाय इत्मीनान जाहिर करके पूछा तो वो खुश होकर बोली, बहुत अच्छे। आप कब मिल रहे हैं उनसे? जब कहो। ठीक है, तो इस इतवार को उनकी बाकायदा दावत कर डालते हैं। आप भाभी के साथ आ जाइएगा। उससे फ़ौरन प्रोग्राम बना डाला। तभी राहिला चाय लेकर आ गई। क्या बातें हो रही हैं? मुझे देखकर खामोश क्यों हो गए? मैं चली जाती हूँ। अरे नहीं भाभी, हम आपसे क्या बात छुपाएंगे और क्यों? आइए बैठें। उसे ज़बरदस्ती राहिला का हाथ खींच कर बिठाया था। उसने एक सूट के बहाने पूरी मार्केट का चक्कर लगा लिया था, लेकिन उसकी नज़र किसी ऐसी चीज़ पर नहीं ठहरी जो वो शहरयार अफंदी को उसकी बर्थडे पर गिफ्ट कर सकती, जबकि वो उसे गिफ्ट भी ज़रूर देना चाहती थी। और उसके लिए जहन में सिर्फ एक बात थी कि जो उसके जज्बात और एहसासात की तर्जुमानी कर सके, यानी वो होंठों से कुछ ना कहे और उसकी मोहब्बत का इजहार हो जाए। एक जगह वो पेंटिंग देख कर रुकी थी, लेकिन उसमें इज़हार से ज़्यादा खुद सुपुर्दगी ज़्यादा थी। तब वो मायूस होकर बोली, बहुत मुश्किल है, बल्कि नामुमकिन। मुझे भी यही यही लग रहा है। नादरा ने कहा तो वो चौंक कर बोली, क्या? आज की तारीख में तुम कुछ ले सको, वैसे तुम्हें लेना क्या है? नादरा ने मशकूक अंदाज में पूछा। अब तुमसे क्या छुपाना, मैं शहरयार के लिए गिफ्ट लेना चाहती हूँ। उसे बताया तो नादरा आंखें फैलाकर बोली, वाह, तो मामला यहाँ तक आ पहुंचा है। अब यहाँ तक और वहां तक मत करो, बस ये बताओ क्या लूँ? उसने टोक कर कहा तो नादरा सोचते हुए बोली, उसकी पर्सनैलिटी के हिसाब से देना पड़ेगा। हाँ, वो पूरी तरह मुतवज्जे हो गई कि शायद उसका मसला हल हो जाए, और नादरा कुछ देर सोचने के बाद उछल कर बोली, ऐसा करो, ऊँट दे दो। तुम? वो उस पर झपटना चाहती थी कि एकदम रास्ते का ख्याल आने पर दांत पीस कर बोली, मैं तुम्हें जान से मार डालूंगी। फिर मशवरे किससे लोगी? नादरा हंस रही थी। हाँ, अब तक तो मैं तुम्हारे मशवरे ही पर चल रही हूँ ना। वो सर झटक कर आगे बढ़ गई। सुनो सुनो, एक ज़बरदस्त चीज़ जहन में आई है। नादरा तेज़ कदमों से उसके साथ होकर बोली, लेकिन उससे कोई तवज्जो नहीं दी और मज़ीद तेज़ तेज़ चलने लगी थी। ठीक है, मत सुनो, लेकिन चलो तो आहिस्ता। ऐसा लग रहा है जैसे कोई हमारे पीछे डंडा लेकर आ रहा है। देखो कहीं आफंदी तो नहीं है। नादरा छेड़ने से बाज नहीं आ रही थी। वो जब स्टॉप पर रुकी तब उसे देखकर बोली, आज मैं तुम्हारे साथ आखिरी बार आई थी। क्या बात है, एक तो मुझे ख्वार किया, ऊपर से एहसान भी जता रही हो। नादरा एकदम रूठ गई। तो उसे चाहा कि अनजान बन जाए, लेकिन ये उससे नहीं हो सकता था। फौरन माजरत करते हुए बोली, सॉरी यार, मैं मजाक कर रही थी। असल में मुझे परेशानी में कुछ समझ नहीं आ रहा। चलो तुम्हें आइसक्रीम खिलाऊं? नहीं, मेरी मेरी वैन आ रही है। नादरा ने अपने रूट की वैन देखकर मना किया। नाराज हो? बिल्कुल नहीं, और आइसक्रीम भी उधार रही, कल लेती आना। अल्लाह हाफिज। नादरा जल्दी जल्दी बोलती भागकर अपनी वैन में सवार हो गई तो उसे एकदम एक अकेले होने का एहसास होने लगा। शाम के साए गहरे हो रहे थे। दूर से आती दो तीन बसों में पर उसे अपने रूट का नंबर नजर नहीं आया तो वो मायूसी होकर अपने सामने खड़े खाली रिक्शे को देखने लगी। लेकिन
इस वक्त वो रिक्शा अफोर्ड नहीं कर सकती थी जब जब ही झुंझलाने लगी। क्या मुसीबत है, रिक्शा तलाश करो तो मिलता नहीं, और ज़रूरत नहीं तो। फायका इज़ाम की आवाज़ पर वो उछल कर पलटी और उन्हें गाड़ी में देखकर उनके कहने से पहले ही फ्रंट डोर खोलकर बैठ गई। यहाँ कहाँ खड़ी थी? इज़ाम ने गाड़ी आगे बढ़ाते हुए पूछा। मार्केट आई थी, कल एक दोस्त की बर्थडे है, उसके लिए गिफ्ट लेना था। उसे बताया तो वो सरसरी पूछ के, क्या लिया? कुछ नहीं, वो मायूसी से बोली। क्यों? बस कुछ समझ में नहीं आया, बल्कि कुछ अच्छा नहीं लगा। कोई खास दोस्त है? उन्होंने व्यू मिरर में उस पर नज़र डालकर पूछा। हाँ, और मेरा दिल चाह रहा है मैं उसे कोई ऐसा तोहफा दूं जो उसके अंदर नई रूह फूंक दे, नई जिंदगी, जिसके दिनों महीनों सालों का कोई शुमार ना हो। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मैं उसे अपनी जिंदगी दे दूं? वो पुरसोच अंदाज में आखिर में अपने आप से बोली थी। निज़ाम ने इस बार गर्दन मोड़कर उसे देखा, फिर कहने लगे, तुम बहुत शिद्दत पसंद, बहुत इंतहा पसंद हो, जिसे चाहती हो टूट कर, और ये अच्छी बात नहीं है। मैं मानता हूँ कि किसी जज्बे की कोई हद नहीं होती, लेकिन बेहतर यही है कि इंसान खुद हद मुकर्रर करे, वरना दुख भी बेहिसाब मिलते हैं। वो बहुत खामोश नज़रों से उन्हें देखने लगी थी। इज़ाम ने अपने चेहरे पर उसकी नज़रें महसूस करके चंद लम्हे तवक्कुफ किया, फिर अपने मखसूस अंदाज में गोया हुए, ये दुनिया बड़ी जालिम है, रोने वालों का साथ नहीं देती, इसलिए अपने दामन में इतने ही दुख समेटो जिस पर तन्हा रो सको, कोई साथ नहीं देगा। आप भी नहीं? उसने खोए हुए अंदाज में पूछा था। इज़ाम ने बेख्तियार उसे देखा, फिर ज़रा दुख भरी मुस्कुराहट के साथ बोले, पता नहीं तुम मुझे क्या समझती हो? ये तो मैं खुद भी नहीं जानती, बस एक एहसास है जो अक्सर सारे रिश्तों, सारे जज़्बों पर गालिब आ जाता है। अगर इस एहसास का कोई नाम हो सकता है, तो इबादत, क्योंकि इसमें पाकीज़गी ही पाकीज़गी है, इब्तिदा से इंतहा तक। वो कहकर खुद ही अपनी बात सोचने में लग गई, फिर सर झटकते हुए बोली, छोड़ निज़ाम भाई, ये बताएँ गाड़ी किसकी है? आधी मेरी। उन्होंने कहा तो वो हैरान होकर बोली, क्या मतलब? ऑफिस से कन्वेंस लोन मिला था, सो ले ली। फिर आधी क्यों कह रहे हैं? क्योंकि किस्तें अदा करनी है, जब अदा हो जाएंगी तो पूरी मेरी हो जाएगी। वो बात के इख्तिताम पर मुस्कुराए। इसका मतलब है मिठाई भी आप तभी खिलाएंगे? उसे फौरन जताया। ख्याल तो कुछ ऐसा ही था, लेकिन उनकी बात नहीं हुई थी कि वो बोल पड़ी, जी नहीं, तब तक ये गाड़ी पुरानी हो चुकी होगी और फिर पता नहीं मैं कहाँ होंगी। कहाँ होंगी से क्या मतलब? कहीं बाहर जाने का प्रोग्राम है क्या? उन्होंने टोक कर पूछा तो वो हंस पड़ी। आप तो ऐसे कह रहे हैं जैसे मैं जॉब के लिए बाहर जा सकती हूँ। तुमसे कुछ वईद नहीं। ऐसा तो ख़ैर ना कहें, मैं हर काम में अम्मी-अब्बू के अलावा आपसे भी ज़रूर मशवरा करती हूँ। उसने एहतजाज करते हुए कहा, ये तो है। अच्छा ये बताइए आप शादी कब कर रहे हैं? वो अचानक और बिला इरादा पूछ गई, फिर उन्हें यूँ देखने लगी जैसे वो जिज़-बिज़ होंगे। लेकिन उसके बरक्स वो बड़े आराम से बोले थे, ये मेरे इख्तियार में नहीं है, बल्कि ये शादी-ब्याह के मामलात किसी भी इंसान के इख्तियार में नहीं होते, क्योंकि ये खुदाई फ़ैसला है। वही जोड़े बनाता है और उन जोड़ों को मिलाने का, उसने जो वक़्त मुकर्रर कर रखा है, सब काम उसी वक़्त पर होते हैं, वरना अगर मेरे इख्तियार में होता, तो मैं 10 साल पहले शादी कर चुका होता। वाक़ई उसे हैरत और बेयकीनी ने घेर लिया था। मैं सच कह रहा हूँ, 10 साल पहले मैं शादी करना चाहता था और अपने तौर पर मैंने सब तैयारी मुकम्मल कर ली थी। लेकिन वो गाड़ी रोक कर उसे देखने लगे तो वो एक नज़र अपने गेट पर डालकर पूछने लगी, कौन थी? वो जिसे ऊपर वाले ने मेरे नसीब में नहीं लिखा था, और जिसे लिखा है उसे मैं नहीं जानता। उन्होंने बज़ाहिर सीधे-सादे अंदाज़ में कहा और फ़ौरन हाथ बढ़ाकर उसकी तरफ का दरवाज़ा खोलकर बोले, चलो उतरो, मुझे और भी काम है। वो समझ गई अब वो मज़ीद कुछ नहीं बताएँगे, तो उनकी बात लौटाते हुए बोली, आपने कहा था ना कि सफ़र कोई भी हो तन्हा नहीं करता, फिर आप क्यों? मैं तन्हा नहीं हूँ, और सुनो, फ़ज़ूल में किसी बात को खुद पर सवार करके कोड़ने मत लगना, समझी? वो उसकी आदत से वाकिफ़ थे, जब भी सरज़निश की। नहीं, मैं कुछ नहीं समझूँगी, जब तक आप मुझे इसके बारे में नहीं बताएँगे। वो अड़ गई, मेरे पास फ़ज़ूल वक़्त नहीं है, चलो उतरो। उन्होंने डाँटा तो वो मुँह फुलाकर उतर आई और दरवाज़ा बंद किया था कि वो गाड़ी भगा ले गए। वो कितनी देर उनके पीछे देखती रह गई थी। मामा प्लीज़ आप मुझे बुला लिया करें। वो बेगम आफ़ंदी के आने पर फ़ौरन अपनी सीट छोड़कर खड़ा हो गया। बेटा बस वैसे ही जा रही थी। बेगम आफ़ंदी ने उसे बैठने का इशारा करते हुए कहा तो वो पूछने लगा, कहाँ? घर जा रही हैं? नहीं, पहले फैक्ट्री जाऊँगी फिर घर। फैक्ट्री का कोई काम है तो मुझे बताइए, मैं चला जाता हूँ। वो अपनी रिस्ट वॉच पर नज़र डालकर बोला, नहीं, तुम्हें कहीं और जाना है? बेगम आफ़ंदी ने मुस्कुरा कर कहा तो वो कुछ झेम कर मुस्कुराया। हाँ, लेकिन छोड़ो, ये बताओ तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? मैंने कोई ख़ास प्रोग्राम तो नहीं बनाया। बस अभी फ़ाइका से पूछूँगा अगर वो मेरे साथ डिनर पर चले तो। हाँ, मैं भी यही चाहती हूँ। बेगम आफ़ंदी बेख्तियार बोलीं, फिर फ़ौरन सँभल कर कहने लगीं, मेरा मतलब है आज तुम्हारी बर्थडे है और तुम्हारे कहने पर मैंने कोई एहतमाम नहीं किया, लेकिन मैं चाहती हूँ कि तुम कम से कम अपने ख़ास दोस्तों के साथ ज़रूर एन्जॉय करो, और मैंने होटल में तुम्हारे लिए टेबल भी रिज़र्व करवा ली है। मेरा ख़्याल है फ़ाइका इनकार नहीं करेगी। और अगर उसने इनकार कर दिया, आई मीन देर हो जाने के ख़्याल से, उसने सोचते हुए अंदाज़ में कहा, अगर तुम कहो तो मैं उसके घर फ़ोन कर दूँ? बेगम आफ़ंदी उसके सामने महज़ पोज़ कर रही थीं, वरना फ़ाइका को वो पहले ही तैयार कर चुकी थीं। क्या कहेंगी आप? यही कि मेरे घर में एक तकरीब है, इसलिए ऑफ़िस के बाद मैं फ़ाइका को अपने साथ घर ले जाऊँगी और देर हो जाने पर वो परेशान ना हो। हम उसे घर भी पहुँचा देंगे। बेगम आफ़ंदी जो फ़ाइका से कहलवा चुकी थीं, वही उसके सामने दोहराया। सोच ले मामा, फ़ाइका पर कोई बात नहीं आनी चाहिए।
नहीं आएगी, तुम इत्मीनान से जाओ, और हाँ थोड़ी गुंजाइश रखना, मैं तुम्हारी फेवरेट डिश अपने हाथों से बनाऊंगी। उन्होंने कहा तो वो फौरन बोला, और खिलाएंगी भी अपने हाथों से। ओके, बेगम आफंदी मुस्कुराती हुई चली गई। तो वो ग्लास वॉल से उसे देखने लगा, जो रोजाना की निस्बत आज बड़े एहतमाम से तैयार लग रही थी। सिल्वर ग्रे सूट, जिसकी शर्ट पर बाएं कंधे से दाएं पहलू तक बड़ी खूबसूरत कढ़ाई थी, कानों में हमरंग टॉप्स, और बालों का स्टाइल भी तब्दील था, जो इस पर बहुत सज रहा था। वो कितनी देर उस पर नजरें जमाए खड़ा रहा, फिर उसे बुलाने के बजाय गाड़ी की चाबी उठाता खुद उसके पास चलाया, और बगैर किसी तमहीद के बोला, तुम अभी मेरे साथ चल रही हो? पूछ सकती हूँ कहाँ? वो उंगलियों में दबा पेन ठोड़ी पर टिका कर उसे देखने लगी। अगर मैं ना बताऊँ तो? तब भी चलूंगी, वो कहकर उठ खड़ी हुई। थैंक्स यू। वो मुस्कुराया, फिर उसे साथ लेकर ऑफिस से निकल आया, और जब गाड़ी पार्किंग से निकाल चुका तब कहने लगा, मुझसे गलती हुई, कल ही तुम्हें इनविटेशन देता तो आज तुम अपने घर में क्या कर आती। इनविटेशन? वो सवालिया नजरों से देखने लगी। हाँ, रात के खाने का कुछ देर हो जाएगी, लेकिन तुम परेशान नहीं होना, मैंने मामा से कह दिया है, वो तुम्हारे घर फ़ोन कर देंगी, और फिर मैं खुद तुम्हें घर छोड़ आऊँगा। वो तो ठीक है, लेकिन आज कोई ख़ास बात है क्या? इधर वो भी अनजान बन रही थी। नहीं, कोई ख़ास बात नहीं, और हाँ, खाने में तो अभी बहुत वक्त है, कहीं और चलें? जैसे आप चाहें, मैं चूंकि इस वक्त आपके मेहमान हूँ इसलिए कुछ नहीं कहूँगी। वो मुस्कुरा कर बोली, लेकिन मैं एक बात ज़रूर कहूँगा। वो उसे देख कर बोला, क्या? आज तुम बहुत अच्छी लग रही हो, ये कलर भी तुम पर बहुत सूट कर रहा है। वो खुद को रोकते रोकते हार गया था। थैंक्स यू। उसके चेहरे पर एक पल को रंग उतरे थे। कभी तुमने अपनी आंखों पर गौर किया है? शेरी प्लीज, मैं कंफ्यूज हो रही हूँ। वो टोक कर शीशे से बाहर देखने लगी, तो वो फिर सड़ता मुस्कुराया, फिर होटल की पार्किंग में गाड़ी रोक कर बोला, मेरा ख्याल है हम यहाँ सुकून से बैठेंगे। वो कुछ नहीं बोली, खामोशी से उतर गई। वो गाड़ी लॉक करके उसके पास आया और चलने का इशारा करके पूछने लगा, तुमने माइंड किया? नहीं। फिर खामोश क्यों हो गई? लड़कियां तो अपनी तारीफ पर बहुत खुश होती हैं। मैं बहरहाल नर्वस हो जाती हूँ, वो साफ गोई से बोली थी। ओके, अब मैं मोहतात रहूंगा, उसने कहा। फिर अंदर दाखिल होकर मैनेजर को अपना कार्ड दिखाया, तो उसने इस टेबल की निशानदेही कर दी जो बेगम आफंदी ने उनके लिए रिजर्व करवाई थी। और अभी इन्हें बैठी कुछ ही देर हुई थी कि वेटर केक लेकर आ गया, जिस पर हैप्पी बर्थडे लिखा था, साथ एक मोमबत्ती भी थी। और गो कि वो समझ गया था कि ये सब मामा ने किया है, फिर भी हैरान होकर वेटर से पूछने लगा, ये सब किसने किया है? आई डोंट नो सर, हम तो ऑर्डर पर चलते हैं। ओके। उसने वेटर को जाने का इशारा किया, फिर उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ, तो वो मोमबत्ती उठाते हुए बोली, मुझे लग रहा था कोई खास बात है, लेकिन मुझे बिल्कुल याद नहीं था। चलिए अब इस सरप्राइज को मिस नहीं करें। उसने माचिस उठाकर कहा, फिर मोमबत्ती जलाकर जाने के क्या सोचने लगी थी। मोमबत्ती का नन्हा से शोला उसकी आंखों में लहराने लगा था। वो बहुत खामोशी से उसे देखने लगा था। कितने लम्हे चुपचाप सिरक गए। फाइका ने मोमबत्ती उठाकर बहुत एहतियात से केक के दरमियान रख दी, और उस पर से नजरें हटाए बगैर उसे मुखातिब करके कहने लगी, शहरी, मैंने आपसे कहा था कि मैं आपको गिफ्ट देना चाहती हूँ, और उसके लिए कल मैंने सारी मार्केट छान मारी, लेकिन स्पेशली आपको देने के लिए मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा, और मैं बहुत मायूस हो गई थी। लेकिन अभी मुझे एहसास हुआ है कि मैं नाहक दुकानों पर भटकती रही। मैं जो आपको देना चाहती हूँ वो खामोश होकर उसे देखने लगी, तो वो जो उस पर नजरें जमाए बैठा था जरा सा चौंक कर बोला, क्या क्या कह रही हो? आपको देने के लिए मेरे पास एक दिल और इसमें बेहद ओ हिसाब मोहब्बतें हैं। वो अचानक उसकी मोहब्बत में डूब गई थी। बेख्तियार उसके मजबूत हाथों पर अपने हाथ रखकर बोली, मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ शायरी, इतनी कि अब तुम्हारे बिना जिंदगी का तस्वुर ही मुहाल है। नहीं। वो आहिस्ता से अपने हाथ खींच कर पीछे हो गया। मैं जानती हूँ मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ, एक मामूली सी लड़की, और मेरी हैसियत। प्लीज फाइका, खामोश हो जाओ। वो आजिज़ी से टोक कर बोला, तुम मामूली नहीं हो, और मोहब्बतों में हैसियतों का फर्क मेरे नज़दीक कोई मायने नहीं रखता। अगर तुम सच कह रहे हो तो मेरा हाथ थाम लो। उसने टेबल पर अपना हाथ फैला दिया। नहीं, मैं तुम्हारा हाथ नहीं थाम सकता। वो हनूज आजिज था। वो कुछ देर उसे देखती रही, फिर अपना हाथ खींचते हुए बोली, माफ करना शैरी, मैं भूल गई थी कि मोहब्बत तो मैं करती हूँ, तुम पता नहीं। मैं भी तुमसे मोहब्बत करता हूँ, और अब से नहीं। अव्वल रोज़ तुम्हें देखते ही मैंने अपने सारे जज्बे तुम्हारे नाम कर दिए थे, और मैं चाहता तो उसी वक्त तुम्हें सारी दुनिया से चुरा सकता था, लेकिन मैं बहुत मजबूर हूँ, बहुत बेबस हूँ। वो भी अचानक बिखर गया था। मैं सिर्फ अपने लिए नहीं सोच सकता, मुझे तुम्हारा ख्याल है, तुम्हारे लिए, सिर्फ तुम्हारे लिए। मैंने अपनी मोहब्बत दिल के नेहा खानों में बंद कर छोड़ी कि कहीं उसकी आंच तुम्हारे दिल को ना छुए। और काश कि मैं अपनी बेख्तियारियों पर भी बंद बांध सकता, तुम्हारी तरफ देखता, न कभी तुम्हें अपने पास बुलाता, लेकिन यहाँ मैं हार गया। और तुम फ़ाइका मुझसे मोहब्बत करती हो ना? तुम्हें अपनी मोहब्बत की कसम, मेरी तमन्ना मत करो। मेरे अंदर तुम्हें खोने का हौसला नहीं है, ये तसव्वुर ही रूह फ़रसा है कि तुम मुँह मोड़ कर चल दो। मैं मुँह मोड़ कर चल दूँ? नहीं शायरी, ये तुमने कैसे सोच लिया? वो रूह की गहराइयों से उसका दुःख महसूस करके बोली थी, बस तुम नहीं जानती। तुम्हें शायद मेरी मोहब्बत पर यकीन नहीं है, आज़माना चाहते हो आज़मा लो, लेकिन इस तरह मत करो प्लीज़। वो मिन्नत से बोली, नहीं, तुम गलत समझ रही हो, मुझे तुम्हारी मोहब्बत पर शुबा नहीं है। वो उलझने लगा, फिर तुम्हारी मोहब्बत झूठ है, जब भी दामन बचा रहे हो। और तुम्हें ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है शैरी, तुम बड़े आदमी हो, आराम से मेरा हाथ झटक सकते हो। फ़ाइका ने अब उसे उकसाया था।
وہ کتنی دیر ہونٹ بھیج کر دوسری طرف دیکھتا رہا، پھر جیسے ہار کر اس کی طرف متوجہ ہوا تھا۔ کیا چاہتی ہو تم؟ تمہارا ساتھ؟ کہاں تک؟ زندگی کی آخری سانسوں تک۔ کس کی زندگی، اپنی یا میری؟ اس پر ہمارا اختیار نہیں، کون جانے کس کی زندگی کتنی ہے۔ میں جانتا ہوں میری زندگی بہت کم ہے، 2-4 مہینے، اور مجھے 2-4 پل کا بھروسہ نہیں۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بول رہی تھی۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ ظاہر ہے زندگی موت اللہ کے اختیار میں ہے، ہو سکتا ہے اسے میرا اختتام یہی لکھا ہو۔ اس کی وضاحت پر وہ ضد ہو کر بولا، مت کرو ایسی باتیں۔ تم کیوں کر رہی ہو؟ کیونکہ میں بے خبر نہیں ہوں، اپنے بارے میں جانتا ہوں، اور اگر تمہیں سننے کا شوق ہے تو سنو، مجھے بلڈ کینسر ہے۔ اس نے اپنے تئیں انکشاف کیا، اور گو کہ وہ پہلے سے جانتی تھی، پھر بھی اس کی آنکھیں یکلخت پانیوں سے لبریز ہو گئیں، اور اندر جیسے کسی نے بڑی بے دردی سے اس کے دل کو مٹھی میں دبایا تھا۔ وہ اس انکشاف کے بعد پھر ہونٹ بھیج گیا تھا، اور سر جھکا کر آنکھیں بھی بند کر لیں، اس خوف سے کہ وہ منہ موڑ کر چل دے گی۔ کتنی دیر کے بعد ڈرتے ڈرتے ذرا سی آنکھیں کھولی تو وہ جیسے منتظر تھی، فوراً بولی، شہری تم بہت برے ہو، کاش میں تم سے روٹھ سکتی۔ کیا کیا کہا؟ وہ ایک دم سر اونچا کر کے پوری آنکھیں کھول کر اسے دیکھنے لگا۔ زندگی کم یا زیادہ نہیں ہوتی، یہ تو رفاقتوں پر منحصر ہے۔ کبھی ایک پل کی رفاقت برسوں پر حاوی ہو جاتی ہے، اور کبھی برسہ برس کی رفاقتوں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ میں پھر تمہاری طرف ہاتھ بڑھا رہی ہوں، مجھے اپنی رفاقتیں بخش دو، زیادہ راہ کے لیے کچھ تو چاہیے مجھے۔ آخر میں اس کی آواز آنسوں میں ڈوب گئی تھی، وہ گم سا تھا۔ اس کے چہرے سے نظریں ہٹائیں تو اس کے پھیلے ہاتھ پر جا ٹھہری، جس کی ریکھاؤں میں شاید اسی کا نام رقم تھا۔ جب ہی وہ بلا ارادہ اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ گیا۔ تھینک یو شیری، وہ آنسوں کے درمیان مسکرائی۔ تم بہت پچھتاؤ گی۔ وہ خوشی پا کر بھی خوش نہیں ہو رہا تھا۔ کل کا مت سوچو، ہمارا آج بہت خوبصورت ہے۔ اسے سینے میں رکی ہوئی سانس بحال کرنے کے ساتھ آنکھیں بند کر کے سارے آنسو ایک ساتھ گرا دیے، پھر اسے دیکھ کر بولی، میرا دل کھلکھلا کر ہنسنے کو چاہ رہا ہے، اور میں چاہتی ہوں ان خوبصورت لمحوں میں تم میری آنکھوں میں خوبصورت خواب سجا دو۔ خواب؟ نہیں نہیں فائقہ، میں ایسا نہیں کر سکتا۔ جن خوابوں سے میں خود ڈرتا رہا، بھاگتا رہا، وہ تمہاری آنکھوں میں کیسے سجاؤں؟ ٹوٹ گئے تو بہت دکھ دیں گے۔ وہ اس تصور سے ہی خائف ہو گیا تھا۔ نہیں ٹوٹیں گے، میں انہیں بہت سنبھال کر رکھوں گی، اور اگر وقت نے کروٹ بدلی تب بھی خواب کوئی کانچ کے گھرودے نہیں ہوتے جو ٹوٹ جائیں گے۔ اس نے کہا، پھر چند لمحے خاموش رہنے کے بعد گویا ہوئی، خواب مرتے نہیں، خواب دل ہیں، نہ آنکھیں نہ سانسیں، کہ جو ریزہ ریزہ ہوئے تو بکھر جائیں گے، جسم کی موت سے وہ بھی مر جائیں گے۔ خواب مرتے نہیں، خواب تو روشنی ہے، نواں ہے، ہوا ہے، جو کالے پہاڑوں سے رکتے نہیں، ظلم کے دوزخوں سے بھی پھنکتے نہیں، روشنی اور نوا اور ہوا کے مقتلوں میں پہنچ کر بھی جھکتے نہیں۔ خواب تو حرف ہیں، خواب تو نور ہے، خواب سکرات ہیں، خواب مرتے نہیں۔ وہ اس کی پلکوں پر چمکتے ستاروں میں کھو کر اس کے ہاتھ پر اپنی گرفت مضبوط کر رہا تھا۔ 9 بج چکے تھے اور شہریار ابھی تک نہیں آیا تھا۔ بیگم افندی بڑی شدت سے اس کی منتظر تھیں۔ 2 بار تو باہر نکل کر دیکھ آئی تھیں، اور اب مسلسل لاؤنج میں ٹہل رہی تھیں۔ اسی حساب سے ان کا ذہن متحرک تھا۔ بیگم صاحبہ، کھانا لگا دوں؟ رشید نے آ کر پوچھا تو انہیں اس کی مداخلت سخت ناگوار گزری۔ جھڑک کر بولی، تمہیں کھانے کے علاوہ کوئی کام نہیں ہے؟ چلو جاؤ، جب مجھے کھانا ہوگا خود کہہ دوں گی۔ جی بہتر۔ رشید وہیں سے پلٹ گیا، اور انہوں نے پھر ٹہلنا شروع کر دیا۔ وقفے وقفے سے وال کلاک بھی دیکھ رہی تھیں۔ 10 بجنے میں کچھ منٹ باقی تھے جب شہریار کی گاڑی کی آواز سن کر وہ چونک کر رکی، پھر فوراً بیٹھ کر میگزین اٹھا لیا، اور خود کو خاصا بے نیاز پوز کرنے لگی۔ السلام علیکم ماما۔ کچھ دیر بعد شہریار نے لاؤنج میں داخل ہوتے ہی سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام۔ وہ اسے دیکھ کر بظاہر سرسری انداز میں بولی، بہت دیر کر دی؟ دیر؟ ابھی تو صرف 10 بجے ہیں، شہریار نے کہا تو انہوں نے انسنی کر کے میگزین ایک طرف رکھا، پھر اسے دیکھ کر پوچھنے لگی، کیسا رہا تمہارا ڈنر؟ بہت شاندار۔ اس پر اب پا لینے کا احساس غالب تھا۔ گڈ، تم نے انجوائے کیا؟ انجوائے؟ میں نے زندگی پالی ماما۔ وہ ان کے قدموں کے پاس گھٹنے ٹیک کر کہنے لگا، میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ میں اس وقت کتنا خوش ہوں۔ اپنی خوشی میں مجھے شریک نہیں کرو گے؟ انہوں نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھنسا کر کہا، آپ کو شریک نہیں کروں گا تو اور کسے کروں گا؟ اور ماما، یہ صرف میری نہیں، آپ کی بھی خوشی ہے، سنیں گی تو اچھل پڑیں گی۔ واقعی؟ جلدی بتاؤ۔ انہوں نے اشتیاق ظاہر کیا تو وہ ان کے ہاتھ تھام کر بولا، وہ ماما، فائقہ ہے نا، وہ مجھ سے محبت کرتی ہے اور مجھ سے شادی کرنا چاہتی ہے، یہ جاننے کے بعد بھی کہ مجھے بلڈ کینسر ہے۔ سچ؟ تم نے اسے بتا دیا؟ انہوں نے بے پناہ خوشی کا اظہار کیا۔ ہاں، اور وہ پھر بھی۔ اللہ تیرا شکر ہے۔ شدت جذبات سے بیگم افندی کی آنکھیں چھلک گئیں، پھر اس کی پیشانی چوم کر بولی، میں نے تم سے کہا تھا نا کہ وہ اور لڑکیوں سے بہت مختلف ہے، میں کل ہی اس کے گھر جاؤں گی، اور اب تم مجھے منع نہیں کرو گے؟ ایک بات سے منع کروں گا، اسے کہا تو وہ ٹھٹک کر بولی، کس بات سے؟ وہ فائقہ کہہ رہی تھی کہ اس کے گھر والوں کو معلوم نہیں ہونا چاہیے، میرے کینسر کے بارے میں۔ اسے کہا تو وہ مطمئن ہو کر بولی، یہ تم مجھ سے کہہ رہے ہو؟ میں تو فائقہ کو بھی بتانے کے حق میں نہیں تھی، تمہیں شوق تھا۔ شوق نہیں ماما، یہ میری مجبوری تھی۔ اچھا چھوڑو، اب ہم اچھی اچھی باتیں کریں گے، لیکن ٹھہرو، پہلے میں تمہارے لیے فروٹ کسٹرڈ لے آؤں جو میں نے خود بنایا ہے۔ وہ اس کا گال تپک کر اٹھ کھڑی ہوئی، اور کچن میں آ کر کسٹرڈ نکالتے ہوئے وہ دل ہی دل میں اس لڑکی کو سراہنے لگیں جس نے انہیں مایوس نہیں کیا تھا، اور انہیں یقین تھا کہ آئندہ بھی وہ ان کے اشاروں پر چلتی رہے گی۔
यही सोचते हुए वो कस्टर्ड लेकर वापस लाउंज में आई तो शहरयार सोफे पर नींद दराज आंखें बंद किए यकीनन उसके ख्यालों में गुम था, क्योंकि उसके चेहरे पर जो मुस्कुराहट चमक रही थी वो इस वक्त इससे पहले उन्होंने कभी नहीं देखी थी। और यहाँ उनके अंदर बजाय खुशी के रकाबत की आग सुलगने लगी थी। वो लेकिन वो ये भी जानती थी कि अभी उन्हें बहुत मोहतात रहने की ज़रूरत है। जब भी पहले खुद पर काबू पाया, फिर कस्टर्ड टेबल पर रख कर उसका बाजू हिलाते हुए बोली, बच्चे अभी तो तुम उसके पास से आ रहे हो हैं? उसने चौंक कर आंखें खोली और उनकी मायने खेज मुस्कुराहट पर झेम कर बोला, वो मुझे नींद आ रही है, मैं सब जानती हूँ, चलो पहले ये खाओ। उन्होंने उसके कान खींच कर उठाया। अपने हाथों से खिलाएं, अब तुम बड़े हो गए हो, उन्होंने कहा और फिर प्याला उठाकर खिलाने भी लगी। तीसरे चम्मच के बाद ही उसे रोक दिया। बस मामा, मैं पहले ही बहुत खा चुका हूँ। अच्छा, उन्होंने चम्मच प्याले में डालकर टेबल पर रख दिया, फिर अपनी नशिश का अंदाज बदलते हुए बोली, तो फाइका तुमसे शादी करना चाहती है? मैंने उसे बाज रखने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसे मेरी एक नहीं सुनी। उसे कहा तो वो यूं बन गई जैसे सुना ही नहीं और अपनी कहने लगी, मैं अब देर नहीं करना चाहती, क्योंकि 2 महीने बाद फिर तुम्हें लंदन जाना है। उस बार मैं चाहती हूँ तुम अपनी बीवी के साथ जाओ। क्या ये मुमकिन है? इतने कम वक्त में क्या उसके घर वाले शादी करने पर तैयार हो जाएंगे? शहरयार ने कदरे ताज्जुब के साथ पूछा। मेरी तो यही कोशिश होगी, अब आगे देखो क्या होता है। उन्होंने कज़न उसके सामने यकीन का इजहार नहीं किया। मामा, आप उन्हें फोर्स नहीं कीजिएगा। नहीं बेटा, मैं फ़ोर्स कैसे कर सकती हूँ? अलबत्ता रिक्वेस्ट करूँगी और इंशाल्लाह वो मान जाएँगे, नो प्रॉब्लम। उन्होंने कहा तो वो कुछ देर खामोश रहने के बाद बोला, मामा एक बात कहूँ? कहो। वो सवालिया नज़रों से देखने लगी। मेरे बाद उसका बहुत ख़्याल रखिएगा, वो रुक कर बोला था। उनके अंदर शर्नाख्त से कुछ टूटा था। वो उसके चेहरे से नज़रें हटाकर दूसरी तरफ देखने लगी, फिर इसी तरह उठकर जाने लगी। तो दूसरे कदम पर ही रुकना पड़ा, क्योंकि कब से उसने उनकी साड़ी का पल्लू थाम लिया था। मामा, मैंने आपसे कुछ कहा है। क्यों? वो चटक कर बोली। ये कहने की ज़रूरत क्यों पेश आई तुम्हें, या तुमने हर कदम पर मुझे अज़ियत देने का सोच लिया है? नहीं मामा, वो एकदम यूँ सहम गया जैसे कोई छोटा बच्चा हो। फिर क्यों याद दिलाते हो ये सब? कभी तो मुझे खुद फ़रेबी में मुब्तला रहने दिया करो। और तुम भी ऐसा क्यों सोचते हो? ज़िंदगी के इस खूबसूरत मोड़ पर हक़ाइक़ से नज़रें चुरा क्यों नहीं लेते? खुद भी खुश रहो और दूसरों को भी खुश होने दो। आई एम सॉरी मामा, वो नादिम होकर बोला। दिस इज़ नॉट फेयर शायरी। वो किस तरह भी खुद पर काबू नहीं पा सक रही थी। जाओ, मुझे तन्हा छोड़ दो। नहीं, मैं कभी आपको तन्हा नहीं छोड़ूंगा। उसे उठकर उन्हें कंधों से थाम लिया। आपकी खातिर ही तो मैं शादी कर रहा हूँ, तो मेरी खातिर खुश रहना भी सीख लो। मैं खुश हूँ मामा, बहुत खुश, लेकिन अगर आप नाराज़ हुई तो मैं नाराज़ नहीं हूँ, उन्होंने फौरन कहा, फिर ज़बरदस्ती मुस्कुराने लगी। तो फिर कल आप जा रही हैं फ़ाइका के घर? वो उन्हें मज़ीद खुश करने के लिए बोला। कल जाऊँ? वो सोचने लगी। जैसे आपकी मर्ज़ी, कल या परसों या जब आपका दिल चाहे। मेरा दिल? वो अपनी मुस्कुराहट मज़ीद फैलाकर बोली। मेरे दिल को छोड़ो, तुम अपने दिल को की कहो वो क्या चाह रहा है। मामा आप भी बस, मैं सोने जा रहा हूँ, गुड नाइट। वो झेम कर चला गया तो बेगम आफंदी कुछ देर वहीं खड़ी रहीं, फिर अपने कमरे में आकर बहुत संजीदगी से अगले इकदाम के बारे में सोचने लगी थी। मत पूछो क्या मांग के रोए हैं खुदा से, यूं समझो हुआ खातिमा आज अपनी दुआ का। वो ख्वाबों में रहने वाली लड़की नहीं थी। खुद उसने नादरा से कहा था, डियर मैं मानती हूँ शहरयार अफंदी हर लिहाज से अट्रैक्टिव है, लेकिन मैं ख्वाबों में रहने वाली लड़की नहीं हूँ। ना ही मैंने अपने दिल को अनहोनी ख्वाहिशात के लिए बेलगाम छोड़ रखा है। और यही सच था, लेकिन जिस तरह ना चाहते हुए भी उसका दिल शहरयार की मोहब्बत में हारा था, इसी तरह आंखों ने ख्वाब भी सजा लिए थे, वो भी जागते में। उस रात वो एक पल को नहीं सोई थी, क्योंकि गो के बहुत कोशिश की, लेकिन नींद ने भी जैसे ख्वाबों से गठ जोड़ कर लिया था, आगे आके नहीं दी। करवटें बदल बदल कर बदन भी दुखने लगा था। तब फजर की अजान पर उसने बिस्तर छोड़ दिया और वजू करके जहाँ नमाज पर खड़े होते ही उसकी आंखों में सावन उतर आया था और ऐसी झड़ी लगी कि आखिर में दुआ के लिए हाथ उठाए तो उसकी हिचकी बन गई थी। इलाही मेरे ख्वाब सलामत रखना। उसके बाद वो लेटते ही सो गई थी और फिर मामूल के मुताबिक उठने का सवाल ही नहीं था। 7 बजे अम्मी ने आकर उठाया, फिर राबिया वक्फे वक्फे से आकर झंझोड़ती रही, लेकिन वो हर बार सोने दो कहकर करवट बदल लेती। दोपहर में जब अम्मी उसके सर पर खड़ी तशवीश जाहिर कर रही थी, तब वो ज़बरदस्ती आंखें खोलकर बोली, परेशान नहीं हो अम्मी, मैं ठीक हूँ। तो फिर ऐसे क्यों पड़ी हो? उठो, खाना खाओ। अम्मी ने कहा तो वो उठ बैठी। खाना कहीं भागा नहीं जा रहा, खा लूंगी। आज ऑफिस भी नहीं गई, छुट्टी थी क्या? नहीं, मैंने छुट्टी कर ली, रात बहुत थक गई थी, इसलिए मैंने मैडम से कह दिया था कि आज मैं नहीं आऊंगी। उसे सहूलत से बात बनाई। क्या मैडम ने तकरीब के बर्तन तुमसे धुलवाए थे? राबिया ने शरारत से टोका तो वह गर्दन अकड़ा कर बोली, जी नहीं, मैं मेहमान खसूसी थी। वाकई? हाँ, लग तो यही रहा था। वो बहुत संभल कर बोली, जैसे खास मेरे एजाज में मैडम ने डिनर दिया हो। वैसे तकरीब की नोयत क्या थी? राबिया ने पूछा तो इस बार वो कदरे सिटपिटा गई। वो मैडम के बेटे की बर्थडे थी। कितने बच्चे हैं उनके? अम्मी ने पूछा। बस एक ही बेटा है, उसके लिए पता नहीं क्या क्या, क्या कुछ करती रहती हैं। वो बज़ाहिर सरसरी अंदाज में कहते हुए बिस्तर छोड़कर खड़ी हो गई। ज़ाहिर है और किसके लिए करेंगी, बहुत अच्छी खातून है, अल्लाह खुश रखे। अम्मी एहसानमंदी से मगलूब उन्हें दुआएं दे रही थी। अरे अम्मी, बड़े लोगों के पास खुशियों की कमी नहीं होती, ऐसी दुआएं तो आप हमें दिया करें, राबिया ने कहा तो वो यूं ही उसे देखने लगी।
غلط کہہ رہی ہوں کیا میں؟ رابعہ نے اس کی طرح دیکھنے پر پوچھا۔ نہیں، لیکن بڑے لوگوں کے دکھ بھی بڑے ہوتے ہیں، وہ کہہ کر واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ سنو، جلدی آنا، میں کھانا نکال رہی ہوں، رابعہ نے کہا تو اسے بس سر ہلا دیا، اور گو کہ ابھی اس کا کھانے سے زیادہ چائے پینے کو دل چاہ رہا تھا، لیکن پھر سب کا خیال کر کے بیٹھ گئی۔ سونی اور عثمان بھی ابھی کالج سے لوٹے تھے، جبکہ ابو اپنی جاب بحال کروانے کی کوششوں میں لگے ہوئے تھے۔ سلمان رابعہ کے رشتے کا سن کر بھی نہیں آیا۔ امی جہاں سب بیٹھے تھے وہاں کسی نہ کسی بہانے سلمان کا ذکر ضرور کرتی تھیں۔ راحیلہ آنے دے گی تو آئیں گے، ویسے کسی دن میں جا کر راحیلہ کو ایسے سناؤں گی کہ یاد کرے گی، رابعہ نے تنفر سے کہا تو امی نے فوراً ٹوکا، نہیں، تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں ضرورت نہیں ہے؟ وہ یہاں آ کر اتنی بکواس کر جاتی ہے، میں بھی اس کے گھر جا کر اسے بتاؤں گی، بہت اترانے لگی ہے، اور مجھے غصہ اس کے دولے پن پر آتا ہے، ہمارے سامنے سلمان سلمان کرتی رہتی ہے، جیسے ان جیسا دنیا میں اور کوئی ہے ہی نہیں۔ ایک بار میں نے ٹوکا تھا تو کہنے لگی، کیسی بہن ہو تم، بھائی کی تعریف برداشت نہیں کر سکتی؟ وہ تعریف بھائی کی کب کرتی ہے؟ میاں کی کرتی ہے، اور ان کا اکیلے میں جو حشر کرتی ہے وہ نہیں بتاتی۔ رابعہ کو ایک دم جلال آ گیا تھا، بولنے پر آئی تو بولتی چلی گئی، ہاں تو بھیا کی اپنی پسند ہے، ہم کیا کریں؟ اس سے بات ختم کرنے کی غرض سے کہا، ورنہ رابعہ سے اسے اختلاف نہیں تھا۔ پسند کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اسے اتنی ڈھیل دے دی جائے۔ تم سن لو عثمان، خبردار جو بھیا کے نقشے قدم پر چلے تو۔ رابعہ کی اچانک وارننگ پر عثمان اچھل کر بولا، میں شادی ہی نہیں کروں گا۔ ہاں، کوئی ضرورت نہیں ہے، رابعہ اپنی دھن میں کہہ گئی۔ ہاں، دماغ ٹھیک ہے تمہارا، بکے چلی جا رہی ہو؟ امی نے فوراً ٹوکا، پھر عثمان سے بولی، تمہیں اس کی باتوں میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یا اللہ، وہ بے ساختہ ہنسنے لگی۔ تمہیں کیا ہوا؟ امی اسے گھورنے لگی۔ کچھ نہیں، میں یہ کہہ رہی تھی کہ بھیا اتوار کو آئیں گے، میں نے آپ کو بتایا تو تھا کہ میں بھیا اور بھابھی دونوں کو آنے کا کہہ آئی ہوں، اسی دن ہم ڈاکٹر عرفان کو بھی کھانے پر بلائیں گے۔ اسے کہا تو رابعہ فوراً پوچھنے لگی، راحیلہ بھی آئے گی؟ ہاں۔ پھر ڈاکٹر صاحب کو کسی اور دن بلا لینا، رابعہ نے کہا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ بس میں نے ہی چاہتی کہ راحیلہ ڈاکٹر صاحب سے ملے۔ رابعہ کی صاحب گوئی پر وہ امی کو دیکھنے لگی تو انہیں کہنا پڑا، کیوں نہیں، وہ بہو ہے اس گھر کی، اور کیا تم اس کے یہاں آنا جانا نہیں رکھو گی، بالکل چھوڑ دو گی؟ میں بات کی نہیں، ابھی کی بات کر رہی ہوں، اور آپ بھی سمجھنے کی کوشش کریں۔ راحیلہ نے اگر ڈاکٹر صاحب کے سامنے کچھ الٹا سیدھا بک دیا تو آپ کیا کریں گی؟ رابعہ نے اس پر دھیرج سے کہا تو امی خاموش ہو گئیں، جبکہ وہ کہے بغیر نہیں رہ سکی۔ کہہ تو تم ٹھیک رہی ہو، بھابھی موقع محل نہیں دیکھتی۔ ہاں، اور یہ تم امی کو بھی سمجھا دوں، رابعہ کہتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ امی سمجھتی ہیں بس بھیا کی وجہ سے۔ خیر چھوڑو، یہ بتاؤ تمہارا بھی سونے کا پروگرام تو نہیں ہے؟ اسے بات ادھوری چھوڑ کر پوچھا تو رابعہ فوراً بولی، بالکل ہے، اور تم میرا پروگرام خراب کرنے کی کوشش مت کرنا، کھانے کے بعد بہت اچھی نیند آتی ہے، میں اٹھا دوں گی تمہیں۔ وہ دسترخوان سمیٹتے ہوئے بولی، لیکن رابعہ آنسونی کرتی اپنے کمرے میں چلی گئی تو امی کہنے لگی، مجھے یہ لڑکی سمجھ میں نہیں آتی، اب بتاؤ بھلا یہ کوئی تک ہے؟ راحیلہ ڈاکٹر صاحب سے نہیں ملے گی؟ ارے امی، آپ اس کی باتیں بس سن لیا کریں، اپنی بات پر وہ خود قائم نہیں رہتی، دیکھیے گا کچھ دنوں بعد خود جا کر بھابھی کو بلا لائے گی۔ وہ کہتے ہوئے برتن لے کر کچن میں آ گئی اور چائے کا پانی رکھ کر برتن دھوئے، پھر وہ مگوں میں چائے بنا کر رابعہ کے کمرے میں آ گئی۔ میں نے کہا تھا میرا پروگرام خراب نہیں کرنا، رابعہ اسے دیکھتے ہی چلائی، ایک دن نہیں سوگی تو قیامت نہیں آ جائے گی، لو جلدی مگ پکڑو، میرا ہاتھ جل رہا ہے۔ اس سے کہا تو رابعہ نے اٹھ کر اس کے ہاتھ سے مگ لے لیا، پھر اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے معنی خیز مسکراہٹ کے ساتھ بولی، آج کچھ نئی نہیں لگ رہی ہو، کیا بات ہے؟ وہی بتانے آئی ہوں، لیکن میں سمجھ نہیں پا رہی کہ آیا میں ٹھیک محسوس کر رہی ہوں یا میرا وہم ہے؟ اس نے بیٹھتے ہوئے کہا تو رابعہ چائے کا گھونٹ لے کر اسے دیکھنے لگی۔ بات تو بتاؤ۔ بات یہ ہے کہ مجھے میڈم افندی کا رویہ اور ان کی مہربانیاں مشکوک لگنے لگی ہیں، اور ارادے خطرناک۔ وہ سوچ کر وہ سنبھل کر بولی تھی، ارادے خطرناک؟ راحیلہ نے سمجھ کر تصدیق چاہی۔ ہاں، بہت دنوں سے میں محسوس کر رہی ہوں کہ وہ مجھے خاص اہمیت دینے لگی ہیں، اور شہریار کی برتھ ڈے پر بھی یوں لگ رہا تھا جیسے خاص میرے لیے تقریب ارینج کی گئی ہو۔ تو شہریار نام ہے ان کے بیٹے کا، کیسا ہے؟ رابعہ نے ایک دم سنجیدہ ہو کر پوچھا۔ اچھا ہے، بلکہ بہت اچھا، میں تو اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہوں، جب بھی مجھے یقین نہیں آ رہا، اور میں ہر بات کو وہم کہہ کر جھٹلانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ اسے بات بنانے میں بہت مشکل ہو رہی تھی، لیکن یہ وضاحتیں اسے ضرور کرنی تھیں۔ رابعہ نے سوچتے ہوئے انداز میں سر ہلایا، پھر چائے پینے میں لگ گئی تو وہ بے صبری سے بولی، کچھ بتاؤ نا، کیا ایسا ممکن ہے؟ کیوں نہیں؟ وہ جب تمہیں خاص اہمیت دینے لگی ہیں تو اس کا یہی مطلب ہے کہ انہوں نے یا خود شہریار نے تمہیں پسند کر لیا ہے، اور اب تم یہاں سے اپنا بوریا بستر سمیٹ لو۔ رابعہ آخر میں شرارت سے مسکرائی، ایویں سمیٹ لو؟ پہلے تم تو رخصت ہو، اس نے کہا تو رابعہ ڈٹائی سے بولی، ارے میں تو تیار بیٹھی ہوں، ادھر ڈاکٹر صاحب ہیں سیرا باندھ کر آنے کو بےقرار، لیکن حالات ظالم سماج بنے ہوئے ہیں، پتہ نہیں کب ہمارے نصیب کھلیں گے۔ مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اسے فوراً ٹوکا، میں مایوس نہیں ہوں، حالات دیکھ کر ہی بات کر رہی ہوں، اگر فوراً بھی ابو کی جاب ہو جاتی ہے تب بھی فوراً تو وہ میری اور پھر تمہاری شادی نہیں کر سکتے، رابعہ نے کہا تو وہ پرسوچ انداز میں سر ہلانے لگی۔ سنو، قدرے توقف کے بعد رابعہ اسے متوجہ کر کے بولی، میرا تو خیال تھا، بلکہ مجھے یقین تھا کہ تمہاری اعظام بھائی کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہے، پھر یہ شہریار کہاں سے آ گیا؟
تمہارا یقین ٹھیک ہے، میری اعظام بھائی کے ساتھ جتنی انڈرسٹینڈنگ ہے اتنی شاید کسی کے ساتھ بھی نہیں ہو سکتی، مگر اس انداز سے تو میں نے کبھی نہیں سوچا، اور نہ انہوں نے۔ پھر تم نے کیسے سوچ لیا؟ اس نے اعتراف کے ساتھ وضاحت کرتے ہوئے پوچھا۔ کیسے سوچ لیا ہے؟ کیا مطلب؟ تمہاری ہر بات سے پتہ چلتا ہے تم ان کے خلاف کچھ سن نہیں سکتی، ہر دوسرے دن ان کے پاس بھاگی جاتی ہو، ان کی ہر بات پر یوں ایمان لے آتی ہو جیسے یہ ساری دنیا میں ایک وہی سچے ہوں، اور میرا خیال ہے تم ان سے محبت کا دعویٰ بھی کر چکی ہو۔ رابعہ اس کی ایک ایک بات گنوانے لگی تو کہ وہ بول پڑی۔ وہ تو میں اب بھی کرتی ہوں، صرف تمہارے ہی نہیں، سب کے سامنے، اور نظام بھائی سے بھی اکثر کہہ جاتی ہوں کہ مجھے ان سے بے انتہا محبت ہے۔ پھر بھی انہوں نے میرے لیے کبھی ایسا نہیں سوچا جیسے تم کہہ رہی ہو، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہماری محبت میں وہ مخصوص رنگ شامل نہیں ہے جس کا اعتراف پہلے پہل خود سے کرتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے، سمجھی؟ میرے دل میں اگر چور ہوتا تو میں دھڑلے سے یہ کہتی ہوئی نہ جاتی کہ میں نظام بھائی سے ملنے جا رہی ہوں۔ اس کے برعکس اسما سے ملنے کا بہانہ ہوتا، جیسے تم میرے آفس کا بہانہ کر کے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ گئی تھی۔ اس کی لمبی چوڑی وضاحت پر رابعہ نے لمبی سانس کھینچی، پھر پوچھنے لگی، اور شہریار کے ساتھ کیا معاملہ ہے؟ وہی۔ اس کے ہونٹوں پر شرمیلی مسکراہٹ کھیلنے لگی، جسے دیکھ کر رابعہ نے معنی خیز ہوں کی آواز نکال کے پوچھا، کب سے؟ کب سے وب سے مجھے نہیں پتا، مجھ پر تو رات اچانک انکشاف ہوا ہے کہ میں اسے پسند کرتی ہوں، اور شاید اس لیے کہ سونی کے آنے سے اس کی بات ادھوری رہ گئی۔ وہ دروازے سے ہی بولی تھی، آپ ہی آپ کی میڈم آئی ہیں۔ میڈم؟ اس کا دل بڑی زور سے دھڑکا تھا، اور رابعہ کو دیکھا تو وہ مسکرا کر بولی، آ گئیں، جاؤ ان کا استقبال کرو۔ میں نہیں جا رہی، پتہ نہیں کیوں آئی ہیں۔ کیوں آئی ہیں؟ رابعہ نے اونچی آواز میں سونی سے پوچھا تو وہ حیران ہو کر بولی، مجھے کیا پتا، جاؤ پوچھ کر آؤ۔ ہیں وہ اچھل کر کھڑی ہوگی، چلو سونی میں آ رہی ہوں، میرا سلام کہہ دینا۔ رابعہ آرام سے لیٹ گئی۔ اب سونے کا وقت نہیں ہے، چلو اٹھو۔ اس نے رابعہ کو کا ہاتھ کھینچ کر زبردستی اٹھایا، اور اس کے ساتھ ہی ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی تو پہلے امی پر نظر پڑی جو خاصی بوکھلائی ہوئی لگ رہی تھیں۔ پھر ابو کو دیکھ کر اس نے مطمئن ہو کر سلام کیا تھا، وعلیکم السلام۔ بیگم آفندی جواب دے کر فوراً ابو سے بولی، میں آپ کی بیٹی فائقہ کے لیے آئی ہوں، سوالی بن کر۔ اس نے بوکھلا کر رابعہ کو دیکھا اور فوراً اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ کھینچ کر وہیں سے واپس پلٹ آئی تھی۔ پھر رات میں رابعہ سے معلوم ہوا کہ بیگم آفندی کے جانے کے بعد مسلسل امی ابو سے اسی وقت اسی وقت سے حامی بھروانے کی کوشش کرتی رہی ہیں، لیکن انہیں کامیابی نہیں ہوئی، اور اب ابو کہہ رہے ہیں کہ وہ شہریار کو دیکھنے کے بعد ہی کوئی فیصلہ کریں گے۔ کب؟ میرا مطلب ہے شہریار یہاں آئیں گے یا ابو ان کے یہاں جائیں گے؟ اسے ساری بات سن کر پوچھا تو رابعہ سینے پر ہاتھ رکھ کر بولی، ہم جائیں گے میڈم، کل رات کے کھانے پر امی ابو کو بلا گئی ہیں، لیکن میں بھی ضرور جاؤں گی۔ ضرور جانا، اس نے کوئی بحث نہیں کی۔ بیگم آفندی نے فائقہ کی امی ابو کے لیے گاڑی بھجوا دی تھی۔ اس کے بعد رشید سے کھانے کی تیاری کا پوچھتی ہوئی شہریار کے کمرے میں آئی تھی۔ بیٹا، میں نے مہمانوں کو لانے کے لیے گاڑی بھجوا دی ہے، اب تم جلدی سے تیار ہو کر باہر آؤ۔ تیار ہو کر؟ وہ اپنے سراپے پر نظر ڈالتا ہوا بولا، تو کیا ایسے ہی آؤ گے؟ مانا کہ لڑکی نے تمہیں پسند کر لیا ہے، لیکن اس کے ماں باپ پتہ نہیں اس کے لیے کیا سوچے ہوئے ہیں۔ انہوں نے ٹوکتے ہوئے کہا تو وہ فوراً بولا، مجھ سے اچھا نہیں سوچا ہوگا۔ اچھا چلو جلدی چینج کر کے آؤ۔ بیگم آفندی زیادہ باتوں کے موڈ میں نہیں تھیں، جب ہی فوراً ٹوک کر اس کے کمرے سے نکل آئیں۔ اصل میں وہ متضاد کیفیات میں گھر گئی تھیں۔ ایک طرف شہریار کی شادی کی خوشی تھی، اور دوسری طرف ان کا سٹیٹس تھا۔ اپنی حیثیت سے کم لوگوں کے سامنے سوالی بننے سے ان کی انا کو خاصی ٹھیس لگ رہی تھی۔ اگر شہریار کے ساتھ پرابلم نہ ہوتی تو پھر چاہے وہ فائقہ کے لیے جان دینے کی دھمکی کیوں نہ دیتا، وہ نہیں مان سکتی تھی، لیکن اب مجبور و بے بس تھیں۔ اگر ان کے اندر خدا کا خوف ہوتا تو ضرور اس کی مصلحتیں سوچتیں، لیکن اس کے برعکس نہ صرف شاکی ہو رہی تھیں بلکہ اندر ہی اندر تلملا بھی رہی تھیں۔ اللہ میاں بھی پتہ نہیں کیسے کیسے نصیب لکھتا ہے، جو لوگ میرے سامنے سر اٹھا کر بات نہیں کر سکتے تھے، ایسے لوگوں کے استقبال کو اب مجھے کھڑا ہونا پڑے گا۔ وہ سر جھٹکتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی آئیں، اور پھر مہمانوں کے آنے کے کتنی دیر بعد نکل کر آئی تھیں۔ السلام علیکم۔ ابو اور رابعہ بھی انہیں دیکھ کر کھڑی ہو گئی تھیں۔ وعلیکم السلام، پلیز پلیز آپ لوگ بیٹھیں، وہ کہہ کر رشید سے مخاطب ہو گئیں۔ دیکھو شہری کیا کر رہا ہے، اسے کہو یہاں آئے۔ آپ نے ناحق گاڑی بھجوا دی، ہم آ جاتے، ابو نے کہا تو وہ انسلی کر کے امی سے بولی، آپ کیسی ہیں؟ آرام سے بیٹھیں، آپ کا اپنا گھر ہے۔ جی میں ٹھیک ہوں، امی بہت مروب لگ رہی تھیں، جبکہ رابعہ شوق سے ادھر ادھر کا جائزہ لیتے ہوئے بولی، آنٹی آپ کا گھر بہت شاندار ہے۔ تھینک یو بیٹا، ویسے اس کی اصل شان جب دیکھنے میں آئے گی جب شہریار کی دلہن آئے گی، انہوں نے کہا۔ تبھی شہریار آ گیا۔ السلام علیکم، یہ شہری ہے میرا بیٹا۔ ماشاء اللہ۔ ابو کو ایک بار پھر اٹھنا پڑا اور مسافے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو وہ فوراً ان کا ہاتھ تھام کر بولا، پلیز انکل تشریف رکھیں۔ پھر امی کو سلام کر کے رابعہ کو دیکھا تو وہ مسکرا کر بولی، میں رابعہ ہوں، فائقہ سے بڑی۔ شہریار نے صرف مسکرانے پر اکتفا کیا اور ابو کے قریب بیٹھ گیا۔ شہری میرا ایک ہی بیٹا ہے، اس کے فادر جب یہ 8 سال کا تھا اللہ کو پیارے ہو گئے، ان کے بعد زمانے کے سرد و گرم سہنے کو ہم ماں بیٹا تنہا رہ گئے۔ اب میری ایک ہی آرزو ہے، شہری کی شادی۔ بیگم آفندی بات شروع کر کے خاموش ہو گئیں، پھر چند لمحوں بعد شہریار سے بولی، شہری بیٹا تم رابعہ کو گھر دکھاؤ۔ جی۔ اسے رابعہ کو دیکھا تو وہ فوراً کھڑی ہو گئی، تب مجبوراً اسے بھی اٹھنا پڑا۔ ہاں تو میں کیا کہہ رہی تھی، ان دونوں کے جاتے ہی بیگم آفندی نے پہلے امی پھر ابو کو دیکھا تو ابو کہنے لگے، آپ شہریار کی بات کر رہی تھیں، لیکن پہلے مجھے کہنے دیجیے۔
آپ ماشاءاللہ بڑے لوگ ہیں اور آپ کے بیٹے میں کوئی کمی نہیں ہے، نہ اس کے لیے کوئی کمی ہو سکتی ہے، پھر آپ ہم غریبوں سے کیوں رشتہ جوڑنا چاہتی ہیں؟ مجبوری، بیگم آفندی نے سوچا، پھر فوراً سنبھل کر کہنے لگیں، امیری غریبی کی کیا بات کر رہے ہیں؟ میری نظر میں یہ کوئی فرق نہیں ہے، سب انسان ایک جیسے ہیں، بس اللہ کسی کو کسی طرح نوازتا ہے، کسی کو کس طرح۔ میرے پاس اگر دولت کی فراوانی ہے تو آپ کو اللہ نے اتنی خوبصورت ہونہار بیٹیاں عطا کی ہیں جن کے سامنے ساری دنیا کی دولت ہیچ ہے۔ آپ کی بات ٹھیک ہے، پھر بھی میں حیثیتوں کا فرق نظر انداز نہیں کر سکتا۔ بے شک میں اپنی بیٹیوں کے لیے بہت اچھا سوچتا ہوں، لیکن اتنا اونچا نہیں، بس اپنی پرواز کی حد تک۔ حد کراس کرنے کے بعد آپ جانتی ہیں کہ پھر مقدر بھی ساتھ نہیں دیتا۔ اب وہ بہت سوچ سمجھ کر بات کر رہے تھے۔ بیگم افندی بمشکل اپنی جھنجھلاہٹ پر قابو پا کر بولی، میری سمجھ میں نہیں آ رہا آپ کس بات سے خائف ہیں؟ بس بیگم صاحبہ یوں سمجھے ہم آپ کے قابل نہیں۔ اعزاز صاحب خدا کے لیے مجھے مایوس نہ کریں، میں فائقہ کو اپنی اولاد کی طرح چاہوں گی، بہت خیال رکھوں گی اس کا، میرا یقین کریں یہاں اسے کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ بیگم آفندی کے لہجے میں آپ ہی آپ عاجزی سمٹ آئی تھی۔ ابو نے خاموش ہو کر سر جھکا لیا تو وہ امی سے بولی، بہن آپ ہی کچھ بولیں، انہیں سمجھائیں۔ اور امی کیا سمجھاتی وہ تو خود سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ ابو آخر چاہتے کیا ہیں، قسمت کی مہربانی سے کیوں منہ موڑ رہے ہیں۔ بیگم آفندی امی کی طرف سے مایوس ہو کر پھر ابو کو دیکھنے لگیں جو سر جھکائے جانے کی سوچ میں تھے اور غالباً کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکے۔ جبھی بس اسی قدر بولے، مجھے کچھ وقت دیں، جتنا وقت چاہے لے لیں لیکن مجھے مایوس نہیں کیجیے گا۔ بیگم آفندی نے اس وقت مصلحتاً وقت کو اہمیت نہیں دی۔ دیکھیں جو اللہ کو منظور، ابو نے کہا تو وہ قصدن مسکرائیں۔ اللہ کو ہم سب کی بہتری منظور ہے، یہ بچے کہاں چلے گئے؟ میں کھانا لگواتی ہوں۔ وہ اٹھ کر ڈائننگ روم میں آ گئیں۔ پھر کھانے کے دوران وہ صرف اپنی باتیں کرتی رہیں کہ شوہر کے مرنے کے بعد انہوں نے کیسے حالات کا مقابلہ کیا، کتنی جدوجہد کی اور کبھی ہمت نہیں ہاری، وغیرہ وغیرہ۔ اس سے ان کا مقصد یہ ظاہر کرنا تھا کہ وہ بھی انہی کی طرح محنت کش ہے۔ سب کچھ انہیں یوں ہی حاصل نہیں ہو گیا کیونکہ وہ سمجھ گئی تھیں کہ ابو امارت سے مروب ہونے والے نہیں ہیں، نہ ہی ان کے اندر کوئی لالچ ہے۔ اس لیے اپنی طویل جدوجہد کی داستان سے انہیں متاثر کرنے کی کوشش کر رہی تھی اور آخر میں کہنے لگی، مجھے فائقہ میں بھی یہی خوبیاں نظر آتی ہیں، ماشاءاللہ بہت ذہین، بہت محنتی لڑکی ہے، میری جگہ سنبھال سکتی ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ امی نے فوراً کہا تو وہ گہری سانس کھینچ کر بولی، شہری کی شادی تک تو میں واقعی زندہ رہنا چاہتی ہوں، اس کے بعد پھر کوئی آرزو نہیں۔ ماما کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ شہریار نے ٹوکا لیکن وہ اس کی طرف متوجہ نہیں ہوئی اور ڈش اٹھا کر امی کے سامنے رکھتے ہوئے بولی، آپ یہ لیں نا، بہت تکلف کر رہی ہیں آپ۔ اور ہاں وہ آپ کی چھوٹی بیٹی کیا نام ہے اس کا؟ سونی۔ ہاں سونی، اسے کیوں نہیں لائیں؟ بس وہ فائقہ اکیلی ہو جاتی اس لیے اسے۔ امی ادھوری بات کر کے فارغ ہو گئیں۔ پھر آخر تک آفندی امی کے ساتھ گھریلو باتیں کرتی رہیں جبکہ شہریار اور ابو کے درمیان سیاست کا موضوع چھڑ گیا جس سے وقت گزرنے کا پتہ نہیں چلا۔ رابعہ نے احساس دلایا کیونکہ وہ اکیلی بور ہونے لگی تھی۔ پھر اعزاز صاحب میں کب آؤں؟ بیگم آفندی انہیں گیٹ تک چھوڑنے آئیں تو وہ پوچھنے لگیں، ویسے جب چاہیں، لیکن ابو نے خاموش ہو کر ایک نظر شہریار کو دیکھا، پھر کہنے لگے، ٹھیک ہے میں خود آپ کو فون کر دوں گا۔ اچھی بات ہے، مجھے بہت انتظار رہے گا، بیگم آفندی نے کہا اور پھر ڈرائیور کو اشارہ کیا تو اس نے ابو کے لیے گاڑی کا دروازہ کھول دیا۔ اچھا بیٹا پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ ابو شہریار سے مصافحہ کر کے بیٹھ گئے تو بیگم آفندی ان کے ہر جملے سے خاصی پر امید ہو کر مسکرائیں، پھر شہریار کے ساتھ اندر آئیں تو کہنے لگی، میرا خیال تھا میں آج سارے معاملات طے کر لوں گی، یعنی تمہاری شادی کی تاریخ بھی، لیکن اعزاز صاحب پہلے مرحلے سے آگے ہی نہیں بڑھے۔ کیا کہہ رہے تھے؟ شہریار پہلے سے جاننے کو بے چین تھا، وہی سوچ کر جواب دیں گے، اصل میں بیچارے کمپلیکس کا شکار ہیں اور یہاں آ کر انہیں مزید اپنی کمائی کا احساس ہونے لگا۔ بار بار یہی کہہ رہے تھے کہ ہم غریب لوگ ہیں، اتنے بڑے گھر میں بیٹی بیانے کا سوچ بھی نہیں سکتے، حالانکہ انہیں خوش ہونا چاہیے تھا کہ ان کی بیٹی۔ بیگم آفندی احساس سے برتری میں گھری ہوئی تھی، کچھ اور بولتے ہوئے اچانک شہریار پر نظر پڑی تو خاموش ہو گئی۔ ماما اگر انہوں نے انکار کر دیا تو؟ شہریار اب اسے کھونے کا تصور نہیں کر سکتا تھا۔ ارے نہیں بیٹا، انکار نہیں کریں گے، ایسا تو تم سوچو بھی نہیں، بیگم آفندی یقین سے کہہ کر مسکرائی تھی۔ وہ جب تک امی ابو اپنے کمرے میں نہیں چلے گئے خود کو انجان اور مصروف ظاہر کرتی رہی تھی۔ اس کے بعد ایک پل صبر نہیں ہوا، فوراً رابعہ کے کمرے میں آ کر دروازہ بند کرتے ہی اسے گالیاں دینے لگی، کتنی کمینی ہو تم، میرے سامنے سے گزر کر آ گئی، بتا نہیں سکتی تھی؟ رابعہ ہنسنے لگی۔ بند کرو ہنسی اور جلدی بتاؤ کیا ہوا وہاں؟ وہ اس کے برابر لیٹ کر بولی، جو تم جاننا چاہتی ہو وہ میں نہیں بتا سکتی کیونکہ میرے سامنے کوئی بات نہیں ہوئی۔ رابعہ نے ہنسی روک کر کہا تو وہ اچھل پڑی، کیا مطلب ہے تمہارا؟ مطلب یہ کہ میں شہریار کے ساتھ ان کا گھر دیکھنے اٹھ گئی تھی، واہ کیا شاندار گھر ہے، تم تو مجھ سے بھی نمبر لے گئی، شہریار بھی بہت اچھے ہیں، آئیڈیل پرسنالٹی، اگر میری عفان کے ساتھ بات نہ ہوئی ہوتی تو میں… رابعہ بات ادھوری چھوڑ کر پھر ہنسنے لگی، بہت ہی فضول ہو تم، کسی کام کی نہیں۔ وہ جو بہت فراغت سے آ کر لیٹی تھی جھنجھلا کر اٹھ گئی، کہاں جا رہی ہو؟ سونے؟ ہاں فضول باتوں میں نیند خراب نہیں کر سکتی۔ اسے واقعی رابعہ پر غصہ آ رہا تھا۔ شبہ خیر کہتی لائٹ آف کر کے اس کے کمرے سے نکل آئی۔ اسے امی کی آواز سنائی دی تو وہ ایک دل لہجہ کو ٹھٹکی، پھر دبے پاؤں ابو کے کمرے تک آ کر رک گئی۔ اندر امی اور ابو کے درمیان باقاعدہ بحث ہو رہی تھی۔ لوگ اپنی بیٹیوں کے لیے ایسے رشتوں کی آرزو کرتے ہیں اور آپ ہیں کہ سو نقص نکال رہے ہیں۔
میں نقص نہیں نکال رہا حمیدہ بیگم، اپنی حیثیت دیکھ رہا ہوں، ابو ضد چھو کر بولے تھے۔ لو، جنہیں حیثیت دیکھنی چاہیے تھی انہوں نے تو دیکھی نہیں، اور آپ ان کے سامنے بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہم غریبوں سے کیوں رشتہ جوڑنا چاہتی ہیں۔ بالکل، جب میرے ذہن میں یہ سوال اٹھ رہا تھا تو میں کیوں نہ پوچھتا۔ تم بتاؤ، تمہارے ذہن میں ایسا خیال نہیں آیا؟ آیا تھا، امی فوراً بولی تھی۔ اور اگر مجھے سوال کرنا ہوتا تو میں پہلے اپنی بیٹی سے پوچھتی جو ان کے ہاں ملازمت کرتی ہے۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ اب وہ اچانک کمزور پڑ گئے تھے۔ ایسی باتوں کا مطلب نہیں پوچھا جاتا، بلکہ اپنا بھرم رکھنے کے لیے بیٹیاں بیاہ دی جاتی ہیں۔ امی جنہیں ساری زندگی ابو ناقص العقل کہتے رہے کیسی باتیں کر رہی تھیں۔ خوش نصیبی ہے ہماری جو ہماری کم حیثیتی آڑے نہیں آئی، اور وہ بڑے لوگ باقاعدہ ہم سے رشتہ جوڑنے چلے آئے۔ اس کے برعکس اگر خدا نخواستہ، یا اللہ، یہ امی! اس نے گھبرا کر بند دروازے کو دیکھا، پھر بھی آواز مگر تیز قدموں سے اپنے کمرے میں آ گئی، اور چونکہ پہلے ہی لائٹ آف کر کے گئی تھی اس لیے اندھیرے میں کچھ نظر نہیں آیا۔ بیڈ کے پائے سے بڑی زور سے ٹھوکر لگی تھی، اور وہ تو اچھا ہوا آگے بیٹھ تھا، اسی پر روندے منہ گری تھی، اور رونے کو بہانا چاہیے تھا، کیونکہ امی کی آخری ادھوری بات سے اسے بہت دکھ ہوا تھا۔ اس کے علاوہ اور کچھ سوچ نہیں سکی، اور یوں ہی روتے روتے سو گئی تھی۔ صبح معمول کے مطابق اٹھ تو گئی، لیکن کمرے سے نکلنے کی ہمت نہیں ہوئی۔ کچھ دیر بعد دروازے سے لگ کر باہر کی آوازیں سننے کی کوشش کرتی رہی، پھر مایوسی ہو کر دوبارہ آ کر لیٹ گئی۔ آج امی اسے یہ پوچھنے ہی نہیں آئیں کہ اسے آفس جانا ہے یا نہیں، شاید اب اس کی ضرورت نہیں تھی، پھر بھی انہیں ناشتے کے لیے تو بلانا چاہیے تھا، وہ بھی نہیں، جسے وہ مزید اپنے آپ میں مجرم سے بننے لگی۔ مجھ سے تو رابعہ اچھی ہے، دھڑلے سے ہر بات کہہ جاتی ہے، میں ہمیشہ مروت میں ماری گئی، سارے دکھ اپنے دامن میں سمیٹ کر سمجھتی ہوں کمال کر دیا۔ ٹھیک کہتے ہیں نظام بھائی، دکھ اتنے سمیٹو جن پر تنہا رو سکو، لیکن میں کیا کروں؟ اپنا دامن بچانے کے لیے یہ تو نہیں بتا سکتی کہ بیگم آفندی کس مجبوری کے تحت ہم غریبوں سے رشتہ جوڑنے پر آمادہ ہوئی ہیں۔ یہ انکشاف تو امی ابو کو زندہ درگور کر دے گا۔ نہیں، میں کبھی نہیں بتاؤں گی۔ سہاگن سے ابھاگن ہونے تک یہ میرا اپنا نصیب، میرے اپنے دکھ ہیں، اور ان پر میں تنہا رہوں گی۔ اس کی آنکھیں پانیوں سے لبریز ہو گئی اور چھلکنے کو تھیں کہ رابعہ پکارتی ہوئی آ گئی۔ فائقہ، فائقہ! اسے جلدی سے آنکھوں پر بازو رکھ لیا۔ آفس چھوڑنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تم 10 بجے تک سوتی رہو، کل سے ناشتہ تم بناؤ گی۔ رابعہ نے اس کا بازو ہلا کر کہا تو وہ کروٹ بدلتے ہوئے بولی، کل سے نہ، ابھی تو سونے دو۔ میری طرف سے بے شک سوتی رہو، لیکن تمہاری میڈم کا بلاوا آیا ہے۔ کیا؟ وہ فوراً اٹھ بیٹھی۔ میڈم کا فون آیا ہے؟ پہلے فون آیا تھا، امی نے کہہ دیا کہ تمہاری طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو اب انہوں نے گاڑی بھیج دی ہے کہ کچھ ضروری فائلیں جو تمہارے پاس تھیں وہ انہیں نہیں مل رہی۔ رابعہ نے بتایا تو وہ پرسوچ انداز میں بولنے لگی، پھر اب کیا کروں؟ جاؤ آفس، باہر ڈرائیور انتظار میں کھڑا ہے۔ میرے تو کپڑے بھی استری نہیں ہوئے، تمہارا کوئی سوٹ استری شدہ ہو تو دے دو، میں اب تک جب تک منہ دھو لوں۔ وہ سستی اور بے دلی سے اٹھ کر واش روم میں چلی گئی، اور پھر منہ دھونے سے آفس تک پہنچنے تک اس کا دل انجانے اندیشوں میں دھڑکتا رہا، کیونکہ وہ سمجھ گئی تھی کہ فائلوں کا تو بہانہ ہے، جانے میڈم نے کس وقت سے بلایا ہے۔ یس میڈم، اسے بیگم آفندی کے کمرے میں داخل ہو کر انہیں متوجہ کیا تو ان کا تیزی سے چلتا ہوا پین رک گیا، پھر اسے دیکھ کر بولی، بیٹھ جاؤ، میں یہ کام کر لوں پھر تم سے بات کرتی ہوں۔ جی۔ وہ بیٹھ گئی اور ان کی بات کی آس کرتے ہوئے بالکل غیر ارادی طور پر ان کے چہرے کے نقوش دیکھنے لگی۔ بلا شبہ وہ اب بھی بہت خوبصورت تھیں، شاداب جلد پر کہیں عمر تو کیا، سر پر کھڑے عظیم سانحے نے بھی کوئی لکیر نہیں کھینچی تھی۔ پتہ نہیں انہیں احساس نہیں تھا یا وہ ہر بات کے لیے خود کو ذہنی طور پر تیار کر کے اب مطمئن ہو چکی تھی۔ کچھ بھی تھا، اس کا ذہن ان دونوں باتوں کو تسلیم نہیں کر رہا تھا۔ ہاں؟ بیگم آفندی نے اپنے سامنے سے کاغذات سمیٹ کر ایک طرف رکھے، پھر اس کی طرف متوجہ ہو کر پوچھنے لگی، کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ جی بہتر ہوں۔ وہ ان کے ہاں کہنے پر ہی سنبھل گئی تھی۔ لگ تو نہیں رہی۔ خیر، میں نے تمہیں اس لیے بلایا ہے کہ تمہیں تمہارا ایگریمنٹ یاد دلا دوں، انہوں نے کہا تو وہ فوراً بولی، مجھے یاد ہے۔ یاد ہے تو پھر تم نے اپنے والدین کو پہلے سے اس پروپوزل کے لیے کیوں نہیں تیار کیا؟ وہ میرے سامنے پس و پیش سے کام کیوں لے رہے ہیں؟ کیا ارادہ ہے ان کا؟ بیگم آفندی ایک دم تیز ہو کر بولی، معاف کیجیے گا میڈم، آپ نے بہت جلدی کی، میرا مطلب ہے ابھی تو میں نے شہریار کو شادی پر آمادہ کیا تھا، اس کے بعد مجھے والدین تک بات پہنچانی تھی، لیکن اس سے پہلے ہی آپ اس سے سہولت سے انہیں الزام دے ڈالا تو وہ بجائے اپنی غلطی ماننے کے اڑ گئیں۔ میں یہ سب نہیں جانتی۔ بہرحال آپ کو مایوسی نہیں ہوگی، میں نے اپنی بہن کو بتا دیا ہے کہ میں شہریار سے شادی کرنا چاہتی ہوں، اور وہ امی ابو کو بتا دے گی، لیکن میڈم اس کے بعد بھی پرابلم ہے۔ اسے اطمینان دلا کر کہا تو وہ گھبرائی، کیا اس کے بعد کیا پرابلم ہے؟ آئی ایم سوری میڈم، میرے والدین جلدی شادی کرنے پر آمادہ نہیں ہوں گے، اور اس کے لیے میں انہیں فورس نہیں کر سکتی، کیونکہ میں حالات جانتی ہوں۔ اسے معذرت کے ساتھ کہا، اپنے حالات جانتی ہو تو میرے حالات سے بھی بے خبر نہیں ہو، میرے پاس 1 سال کی گارنٹی بھی نہیں ہے۔ انہوں نے پہلے اسے لتاڑا، پھر سر جھٹک کر بولی، خیر یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، تم انہیں اپنے پروپوزل کے حق میں ہموار کرو، بلکہ جلدی حامی بھرواؤ، اس کے بعد میں دیکھ لوں گی۔ اسے خاموشی سے سر جھکا لیا، اور تم اپنا خیال رکھو، یہ کیا بیماروں جیسی شکل بنائے پھرتی ہو؟ تمہیں بیگم آفندی کی بہو بننا ہے، سمجھی؟ اس نے سر اونچا نہیں کیا، بس پلکیں اٹھا کر انہیں دیکھا تھا۔ جاؤ کسی اچھی بیوٹیشین سے رجوع کرو، بلکہ میں اپنی بیوٹیشین کو فون کرتی ہوں، تم ابھی ڈرائیور کے ساتھ چلی جاؤ، انہوں نے کہہ کر فون اٹھایا تو وہ فوراً بولی، نو میڈم، ابھی نہیں۔ کیوں، ابھی کہاں جانا ہے؟ کہیں نہیں، گھر ہی جاؤں گی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی
ओके, और याद रखना मैं तुम्हारे फादर के फ़ोन का इंतज़ार कर रही हूँ, उन्होंने कहा। तो उसने सर हिलाने पर इत्तेफ़ा किया, फिर जाते-जाते रुक कर पूछने लगी, वो मैडम शहरयार नहीं आए? नहीं, आज उसका मूड नहीं था, उन्होंने सरसरी अंदाज़ में बताकर अपने सामने फ़ाइल खोल ली। गोया उसे जाने का इशारा था और वो समझ कर भी पूछने से बाज़ नहीं आई। शहरयार घर पर ही हैं? हाँ, और कहाँ जाएगा? तुम उससे मिलना चाहती हो? उन्होंने पेशानी पर लकीर खींचकर उसे देखा तो वो चंद लम्हे तवक्कुफ़ से बोली, जी, आप ड्राइवर से कहें वो मुझे छोड़ आएगा। ठीक है, तुम जाओ, मैं पियोन से कहलवाती हूँ, उन्होंने कहा तो वो दिल ही दिल में अपनी ज़ुर्रत को सराहती हुई बाहर निकल आई, लेकिन जब गाड़ी में बैठी तो उसे अम्मी की बातें याद आने लगीं। मुझे अगर सवाल करना होता तो मैं पहले अपनी बेटी से पूछती, जो उनके यहाँ मुलाज़मत करती है। मैं मुलाज़मत ही कर रही थी। वो यकदम आज़ुर्दगी में घिर गई और शीशे से बाहर भागती दौड़ती गाड़ियों को देखते हुए उसके ज़हन में अचानक पलटा खाने वाले हालात फ़िल्म की तरह चलने लगे थे। इंसान कितना नादान और कितना बेखबर, ये भी नहीं जानता अगले पल क्या होने वाला है, फिर भी बरसों के प्लान बनाता है। मैं भी क्या-क्या सोचती थी और नहीं सोचा था तो सिर्फ़ अपनी शादी के बारे में, क्योंकि मैं समझती थी कि ये सरासर वालिदैन के सोचने का काम है, जहाँ वो कहेंगे वहीं कर लूँगी। और कितनी अजीब बात है कि वक़्त ने ये फ़ैसला खुद मुझसे करवा लिया। उसकी सोचें बहक गई थीं कि गाड़ी रुकने पर वो सर झटक कर उतर आई। मिस, मैं रुकूँ या जाऊँ? ड्राइवर ने पुकार कर पूछा। मैडम ने तुमसे क्या कहा था? उन्होंने कहलवाया था आपसे पूछ लो जैसे आप कहेंगी। नहीं, ठीक है, तुम जाओ, वो कहकर अंदर आ गई तो हर तरफ सन्नाटे का राज था। पता नहीं शहरयार कहाँ था, शायद अपने कमरे में। और गो कि वो बहुत बार यहाँ आ चुकी थी, लेकिन उसके कमरे में जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ था, इसलिए अब खुद से जाते हुए झिझक रही थी। कुछ देर रशीद के उस तरफ आने का इंतजार करने के बाद दरवाजे पर दस्तक दी तो अंदर से जाने किसकी आवाज़ आई थी, जल्दी आओ भई। कौन है? वो कुछ उलझी, फिर हैंडल घुमाकर पूरा दरवाज़ा खोल दिया। सामने बेड पर शहरयार उसे देखकर उछल कर खड़ा हो गया। फ़ाइक़ा, तुम कैसे आई? ओह गॉड! मुझे यकीन नहीं आ रहा। सुबह से मैं सोच रहा हूँ कि तुमसे कहाँ और कैसे राब्ता करूँ। वो उसकी बेकरारी पर ज़रा-सा मुस्कुराई और सोफ़े पर बैठे शख़्स को देखा तो वो कहने लगा, आओ, अंदर आओ। ये रामिश है, जिसका मैंने ज़िक्र किया था। अस्सलाम वालेकुम। उसने सलाम किया तो रामिश उठते हुए बोला, वालेकुम अस्सलाम। बड़ी उम्र है आपकी, पिछले 2 घंटे से यहाँ आपका ज़िक्र हो रहा है। वैसे आपको क्या इल्हाम हुआ था? जी, उसके इकरार पर रामिश हैरान होकर बोला, वाक़ई? कैसे? ये आप नहीं समझेंगे। उसने कहा तो शहरयार ने बेसाख्ता कहका लगाया, जिस पर रामिश उसे घूरते हुए बोला, इसका मतलब है मैं चला जाऊँ? नहीं, नहीं यार बैठो, मैं तो खुद फ़ाइक़ा को तुमसे मिलाने लाने वाला था। क्यों फ़ाइक़ा? शहरयार ने कहकर उसे तस्दीक चाही तो वो इस बात में सर हिलाकर बोली, जी, लेकिन शायद उन्हें मुझसे मिलकर खुशी नहीं हुई। ये तो आपसे मिलने के बाद ही पता चलेगा। रामिश ने कहा तो वो समझी नहीं। क्या मतलब? मतलब आप यहाँ तशरीफ़ रखें, मैं आपका इंटरव्यू करूँगा, इसके बाद खुशी-नाखुशी का फ़ैसला होगा और तुम शहरयार कमरे से बाहर तशरीफ़ ले जाओ। रामिश ने कहा तो वो कुछ घबरा कर शहरयार को देखने लगी। नहीं, मैं बाहर क्यों जाऊँ? वो उसकी घबराहट देखकर बोला, क्योंकि तुम्हारा यहाँ कोई काम नहीं है, चलो। रामेश ने उसे बाहर धकेलकर दरवाज़ा बंद कर दिया, फिर उसकी तरफ पलट कर बोला, सॉरी, वो यहाँ बैठता तो हर बात में टोकता, और आप अभी तक खड़ी क्यों हैं? बैठे। वो बेड के करीब खड़ी थी, वहीं बैठ गई, लेकिन उसकी नज़रें दरवाजे पर ही थीं। वो कहीं नहीं जाएगा, रामेश ने सोफे पर गिरते हुए कहा तो उसने सिर पिटाकर सर झुका लिया, फिर कदरे तवक्कुफ से बोली थी, आपको कुछ पूछना है? कुछ नहीं, रामेश ने बड़े आराम से कहा। क्या मतलब? वो एकदम सर उठाकर देखने लगी, तो इस बार रामेश संजीदा होकर बोला, मुझे वाक़ई आपसे कुछ नहीं पूछना, अलबत्ता शहरयार के बारे में कुछ कहना चाहता हूँ। यूँ तो आप सब जानती हैं, फिर भी मैं आपको बताऊँ कि वो बहुत हसास, बहुत मोहब्बत करने वाला है, और यकीन करें उसकी बीमारी इतनी खौफ़नाक नहीं है जितनी उसकी हसासियत। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि आप उसकी ज़िंदगी की साथी बनने जा रही हैं और उसकी ज़िंदगी के बारे में आप जान गई होंगी। डॉक्टरों के मुताबिक बहुत थोड़ी-सी रह गई है। ठीक है, उसकी रिपोर्ट्स यही बता रही हैं, लेकिन एक रिपोर्ट वो भी है जो ऊपर वाले ने उसकी पैदाइश के साथ ही लिखी होगी, और हमारा यकीन उस पर है ना? जी, वो बगौर से सुनने लगी थी, चौंक कर बोली, बस तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ कि अपने दिल से सारे खौफ निकाल दें और सिर्फ़ अल्लाह पर यकीन रखें, जिसने बीमारी दी है, शिफ़ा भी वही देने वाला है। आप अपनी मोहब्बत और दुआओं से उससे अपनी मर्ज़ी की तकदीर लिखवा सकती हैं, ईमान की पुख्तगी शर्त है। और हाँ, जैसा कि मैंने कहा, वो बहुत हसास है, तो उसके लिए आपको बहुत मोहतात रहने की ज़रूरत होगी। यानी कोशिश कीजिएगा कि उसे कोई जज़्बाती ठेस ना लगने पाए, समझ रही हैं ना? उसने इस बात में सर हिला दिया। और ये आप इतनी भुजी-भुजी सी क्यों हैं? शहरयार अफंदी को देखकर तो लड़कियों के दिलों और होठों पर भी गुलाब खिल उठते हैं, और इस लिहाज से तो आप खुशकिस्मत हैं कि उसकी निगाह-ए-इंतखाब आप पर ठहरी। वैसे आप में कोई ख़ास बात तो नहीं है? रामिश हल्के-फुल्के अंदाज में कहते हुए आखिर में शरारत से मुस्कुरा दिया, तो वो भी मुस्कुरा दी। ये तो आप शहरयार से पूछें। अच्छा, उसी से पूछ लेता हूँ, रामिश ज़रा-सी हँसी के साथ बोला और उठकर दरवाज़ा खोल दिया, लेकिन वहाँ शहरयार मौजूद नहीं था। शहरी कहाँ चले गए? वो खुले दरवाज़े से देखती हुई उठ खड़ी हुई। आ जाएगा, आप बैठें। रामिश ने कहा, लेकिन वो अनसुनी करती कमरे से निकल आई और लाउंज में शहरयार को देखकर बोली, आप यहाँ क्यों आ गए? रामिश ने तुम्हें परेशान तो नहीं किया? शहरयार ने फौरन पूछा, तो वो कज़न हंसी, नहीं, वो महज आपको तंग कर रहे थे। बाज नहीं आएगा अपनी हरकतों से, चलो तुम यहीं बैठो। नहीं शहरी, मैं अब मैं चलूंगी, क्योंकि ऑफिस तो छूट गया और देर हो जाने का और कोई बहाना नहीं है मेरे पास। वो सोचते हुए बोली, मैं छोड़ूं? बस गेट तक, वो कहकर चल चल पड़ी। सुनो, वो बरामदे में आकर रुक गया, तुम खुश हो?
ہاں، بہت، اور میں خود کو دنیا کی سب سے خوش قسمت لڑکی سمجھنے لگی ہوں، بلکہ میرا خیال ہے میں ہوں۔ وہ صاف گوئی سے کہہ کر مسکرائی تو اس کی چمکتی آنکھوں میں دیکھتا رہ گیا۔